Okay, Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Allahumma salli ala Sayyidina Habibina Muhammad wa ala alihi sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. आप सबको खुश आमदीद। जी, मैं आ रही हूँ। जी, आप लोग अपना म्यूट कर लीजिए। शुक्रिया। अम, आप सबको खुश आमदीद। इंशाल्लाह आज हम सूरह अल असर का जो कोर्स हमने स्टार्ट किया है मुंतखब निसाब के साथ, अंडर द हेडिंग ऑफ मुंतखब निसाब, आज हम उसका सेकंड सेशन करने जा रहे हैं। अम, इंशाल्लाह आपके साथ मैं अपनी शेयर कर दूँ। शुड बी एबल टू सी। आपको नज़र आ रही हैं मेरी स्लाइड्स? जी। जी, नज़र आ रही है। जी, शुक्रिया। जी। ओके। चेंज नहीं हुई, ठहरे एक मिनट। हाँ, ये रहा। ओके, बिस्मिल्लाह। जी। तो थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं जो हमने पिछले सेशन में हमने किया था। हमने ये डिसाइड किया था कि सूरह अल असर जो है ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट सूरत है कुरान की, बल्कि एक इसमें अल्लाह ताला ने हमें फॉर्मूला दे दिया है उन लोगों के लिए जो कि क़यामत वाले दिन निजात पाएंगे। इसमें अल्लाह ताला ने हमें खोल कर बता दिया है कि किन लोगों को क़यामत वाले दिन निजात मिलेगी। और उसमें अल्लाह ताला ने कहा कि वाल असर, अल्लाह ताला ने कसम खाकर बताई है कि इन्नल इंसान लफी खुसर, के इंसान जो है वो खसारे में है, सवाए वो लोग जो कि ये चार काम करेंगे। तो ये चारों के चारों काम करने हैं और चारों के चारों को पास भी करना है। चारों के चारों को पास भी करना है, चारों के चारों करने हैं। और ये जो चार हैं ये लीस्ट कम अज कम है, ये सिर्फ निजात के लिए है। इससे सिर्फ निजात मिल जाएगी। और उसमें क्या है कि ऐसे तमाम लोग जो ईमान लाए, इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सॉलिहात, फिर वो कि उन्होंने ईमान जो है उसका मजहर जो है वो उनके गुड डीड्स में, उनके अच्छे अमाल की सूरत में होगा। फिर तीसरा ये कि वो तवासो बिल हक करेंगे, वो एक दूसरे को हक की वसीयत करेंगे। ठीक है, हक के ऊपर खड़े हो जाएंगे, हक की वसीयत करेंगे। फिर वो तवासो बिसब्र, और फिर जो आएगा उसको झेलेंगे। जो आएगा फिर, क्योंकि वो हक पर जब खड़े होते हैं तो फिर झेलना भी पड़ता है। तो जो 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 फिर हक पर खड़ा हो, जो हमारी अ, अल्लाह के लिए जो भी हम जहाँ जहाँ हम स्टैंड लेंगे, और माशरे के खिलाफ, अपने इर्द गिर्द जो बुराई है और शर के खिलाफ जो स्टैंड लेंगे, तो उसके ऊपर फिर जो भी मुसीबतें हम पर पड़ेंगी हम उसको झेलेंगे। और तवासो बे सब्र। और इसको तो अम, इसको हमने डॉक्टर इसरार अहमद ने एक कोर्स डिज़ाइन किया है। और इसको 20+ लेसन्स हैं जिसमें ये हम लोग इंशाल्लाह इसको कोर्स को कवर करेंगे। अब हम एक और पैसेज देखने जा रहे हैं कुरान में से, जो कि सिर्फ एक आयत है, सिर्फ एक आयत है, लेकिन वो बिल्कुल बिल्कुल उसके जो मज़ामीन है बिल्कुल एक किस्म के सूरतुल असर की रिफ्लेक्शन है। वो सूरतुल असर की वो रिफ्लेक्शन है। आप एक आयत के अंदर वो सूरह असर का जो सारी मीनिंग है, जो कंटेंट है, वो आप एक आयत के अंदर देख सकते हैं। इस आयत को डॉक्टर साहब ने एक नाम दिया है और उसे कहते हैं आयतुल बिर। ये सूरतुल बकरा की 177 177 नंबर आयत है। और इसको डॉक्टर साहब ने एक नाम दे दिया है कि आयतुल बिर। क्यों? क्योंकि इस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने हमें बिर बिर जिसे नेकी कहते हैं उसकी डेफिनेशन, उसका कॉन्सेप्ट, उसकी डिटेल्स बता दी हैं। बल्कि हमें एक स्टैंडर्ड दे दिया है कि नेकी होती क्या है। कुछ लोगों के नज़दीक नेकी का मेयार सिर्फ नमाज और रोज़ा ज़कात है। कुछ लोगों के नज़दीक नेकी का मेयार सिर्फ ईमानदारी है, अमानत है, वादा वादा पूरा करना है। कुछ लोगों के नज़दीक नेकी का मेयार सिर्फ सदका और ज़कात अदा कर देना। कुछ लोग जो कहते हैं कि ओ, जिसने ज़रा सी भी कोई बिदअत की तो वो तो इस्लाम से भी बाहर है। ठीक है ना? तो हर बंदे ने एक मेयार कायम कर रखा है, और ये हर तबके में मौजूद है। लेकिन अल्लाह ताला ने इन तमाम सवालों का जवाब दे दिया है और हमें बता दिया है नेकी होती क्या है। अल्लाह ताला ने कहा ये चीज़ होती है, ये नेकी होती है। अगर ये काम हो रहा है तो फिर ये नेकी है, वरना वो नेकी नहीं है।
بہت ہی خوبصورت ٹاپک ہے، بہت ڈیپ ٹاپک ہے، اس کے اوپر انشاءاللہ آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں، اور اب آپ دیکھیں گے کہ کتنی خوبصورت مماثلت ہے سورۃ العصر اور آیت البر کے اندر۔ تو نیکی کیا ہے؟ لیس البر ان تولوا وجوہکم قبال المشرق والمغرب۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو یہاں سے اس کو سٹارٹ کرتے ہیں کہ نیکی یہ نہیں ہے، بالکل وہی سٹائل ہے جو کہ کلمے کا سٹائل ہے، لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی اللہ۔ تو یہاں نفی سے بات شروع ہو رہی ہے نا، لیسا اور لا دونوں نفی کے لفظ ہیں، کہ یہاں نفی سے بات شروع ہو رہی ہے، پھر آخر میں پھر آگے جا کے بتایا جائے کہ نیکی ہوتی کیا ہے، کیونکہ اس کا جو ہم جب بیک گراؤنڈ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا اللہ تعالیٰ نے ایسے کیوں بات شروع کی۔ اب آپ کے سامنے میں ہاں، آپ کے سامنے سب سے پہلے میں آیت لے کر آتی ہوں، اور یہ آیت ہے، بسم اللہ، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبال المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وقام الصلاة وآتى الزكاة والمؤفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ یہ ہے وہ آیت جس کی آج ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ ابھی آپ کے سامنے میں ایک ترجمہ لے کر آئی ہوں، یہ ترجمہ یہ ڈاکٹر صاحب نے ترجمہ کیا ہے، یہ ان کا ترجمہ ہے، یہ ان کی بکس میں آپ کو ترجمہ ملے گا، انہوں نے اس کو اس طرح اس کا ترجمہ کیا ہے، آپ کو ترجمہ ہر جگہ ملے گا، لیکن یہ ایگزیکٹ جو انہوں نے اس آیت کو کس طرح اس کا ترجمہ کیا ہے وہ آپ کے سامنے میں لے کر آ رہی ہوں۔ نیکی یہی نہیں ہے، دیکھا، نیکی یہی نہیں ہے، مطلب صرف نیکی صرف یہ نہیں ہے، بلکہ یہ کہ آپ کا جو ہم اپنا رخ جو ہے وہ مشرق یا مغرب کی طرف کر لیں، ہے نا، جو ہم نماز کے لیے کرتے ہیں۔ نیکی یہی نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے مشرق اور مغرب کی طرف پھیرو، بلکہ اصل نیکی اس کی ہے جو ایمان لایا اللہ پر، جو ایمان لایا اللہ پر اور یوم آخر پر اور فرشتوں پر اور کتابوں پر اور انبیاء پر۔ اب آپ کو بس وہ جو ایمان کی جو پانچ جو برانچز ہیں، پانچوں کی پانچوں برانچز آپ کو یہ نظر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے، ایمان خمسہ بھی بولتے ہیں ہم اس کو۔ اور دیا اس نے مال اس کی محبت کے اعلیٰ بڑا مشکل لفظ ہے، اس کی محبت میں رشتہ داروں کو، قریبی رشتہ داروں کو، قربا کا لفظ ہے یہاں، ٹھیک ہے، قریبی رشتہ داروں کو، یتیموں کو، محتاجوں کو اور مسافر کو اور سائلوں کو جو سوال کرتے ہیں، اور گردنوں کے چھڑانے میں، گردنوں کو چھڑانے جو زمانے میں غلامی کا تصور تھا، سلیوری کا کانسیپٹ تھا، اب آج کے زمانے میں جو اسکالرز ہیں انہوں نے اس کی انٹرپریٹیشن یہ کی ہے کہ اگر کوئی بہت زیادہ قرض کے دلدل میں پھنسا ہوا ہے، جہاں اس کی گردن پھنسی ہوئی ہے کہ وہ اور پیسے لیتا ہے اور قرض میں پھنس جاتا ہے، مزید پیسے لیتا ہے اور قرض میں، اور وہ جتنی بھی کوشش کرتا ہے وہ نکل نہیں پا رہا۔ ہم میں سے بہت لوگ جنہوں نے خدا نخواستہ جو مورگیج کی لعنت کو لے چکے ہیں، ان کو اس چیز کا اندازہ ہوگا کہ کس طرح وہ جتنا بھی دیتے ہیں وہ اتنا بڑھتا ہی جاتا ہے۔ تو گردنوں کے چھڑانے میں، اور قائم کی اس نے نماز اور ادا کی زکوٰۃ، اور پورا کرنے والے اپنے عہد کے جبکہ کوئی باہم معاہدہ کر لیں، اور بالخصوص صبر کرنے والے فقر و فاقہ میں، اور بالخصوص صبر کرنے والے فقر و فاقہ میں، مطلب غربت میں، بھوک میں، تکالیف و مصائب پر اور جنگ کے وقت۔ یہ صبر کی 3 سچویشنز ہمیں بتائی گئی ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو کہ واقعتاً راست باز ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو حقیقتاً متقی ہے، جو حقیقتاً متقی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ اب اس کو بار بار لے کر میں آؤں گی، اس کو بار بار لے کر آؤں کیونکہ ہم نے اب اس کی ڈائسیکشن کرنی ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم لوگ سٹارٹ کریں اس کو انشاءاللہ، سب سے پہلے ہم پڑھیں گے کہ یہ آیتیں اس کا شان نزول کیا ہے، بیک گراؤنڈ کیا ہے جس کے اوپر یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں۔ بیک گراؤنڈ یہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ چکے ہیں، اور نماز پڑھنے کے لیے جو رخ ہے وہ بیت المقدس کی طرف انہوں نے کیا ہے۔ بیت المقدس یہ وہی رخ ہے جس کی طرف یہود بھی رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا رخ بیت المقدس کی طرف کیا تو یہود جو بڑے خوش ہوئے کہ یہ کوئی نئی بات نہیں لے کر آئے، جس طرف ہم رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں یہ بھی پڑھ رہے ہیں، تو ہیپی سچویشن چل رہی ہے، ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ لیکن جو نصارہ تھے وہ مغرب کی طرف نماز پڑھتے تھے، دیکھ، اب یہاں تک سچویشن چینج ہے، لیکن
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो चाहते थे कि उनका रुख जो है, किबले का जो रुख है, वो मक्का की तरफ होना चाहिए। और इसी वजह से फिर बड़ी खूबसूरत आयत है कुरान में, कद नरा तकल्लुबक वज्हिका फिस समा, कि वो अल्लाह ताला देखते हैं बार बार आपका आसमान की तरफ देखना। अल्लाह ताला बार बार देखते हैं आपका आसमान की तरफ देखना। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ देखते थे किसके लिए? कि वही का वो इंतजार कर रहे थे। वो वही का इंतजार कर रहे थे कि क्योंकि वो चाहते थे कि वो नमाज का जो रुख है वो किस तरफ हो जाए, वो मक्के की तरफ हो जाए। इसके हम उर्दू में तर्जुमा आपके साथ शेयर करती हूँ, मक्के की तरफ हो जाए। ए मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुम्हारा आसमान की तरफ मुंह फेर फेर कर देखना देख रहे हैं। सो हम तुमको इसी किबले की तरफ जिसको तुम पसंद करते हो मुंह करने का हुक्म देंगे। तो तुम अपना मुंह मस्जिद हराम यानी खाना काबा की तरफ फेर लो, और तुम लोग जहां हुआ करो नमाज पढ़ने के वक्त ही मस्जिद की तरफ मुंह कर लिया करो। ठीक है। और जिन लोगों को किताब दी गई है वो खूब जानते हैं कि नया कबला उनके परवरदिगार की तरफ से हक है, और जो काम ये लोग करते हैं खुदा उनसे बेखबर नहीं। तो अल्लाह ताला को ने बड़े खूबसूरत बात की यहाँ कि मैं आपका देख रहा हूँ कि आप बार बार आसमान की तरफ देखते हैं, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही का इंतजार कर रहे थे, कि वो चाहते थे कि कबले का जो रुख है वो बैतुल मक़दिस के बजाय अब मक्का की तरफ, काबा की तरफ हो जाए। और फिर ये आयत नाजिल हो जाती है। फिर ये आयत नाजिल हो जाती है। जब ये आयत नाजिल हो गई तो फिर तो कंफ्यूजन स्टार्ट हो गई। फिर तो मुसलमानों के अंदर भी कंफ्यूजन पैदा हुई, और यहूदों जो यहूद हैं उन्होंने भी कहा ये क्या बात हुई, ये क्या बात हुई, पहले तो उस तरफ देखकर कर रहे थे नमाज, अब इस तरफ कर दिया, ये क्या, फिर चेंज कर दिया। मुसलमान जो थे उनको फिक्र पड़ गई अपनी नमाजों की, उन तमाम नमाजों का क्या होगा जो कि हमने बैतुल मक़दिस की तरफ देखकर पढ़ी थी। और यहूद जो हैं उन्होंने उन्होंने ये शोर मचाया कि अच्छा पहले तो ये था, अब ये कोई नया काम लेकर आ रहे हैं आप, ये कोई नया काम लेकर आ रहे हैं, मोहम्मद कोई नया काम लेकर आ रहे हैं। तो एक मिनट है ये, हाँ, इसको 142 है, इसको मैं तर्जुमा पढ़ती हूँ। सयक़ुलु सुफ़हाउ मिनन नासी मा वल्लहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। अहमक लोग कहेंगे कि मुसलमान जिस किबले पर पहले से चले आते थे अब उससे क्यों मुंह फेर बैठे। मतलब पहले बैतुल मक़दिस था ना। ये अहमक लोग कौन से कहा जा रहा है? यूद की तरफ इशारा है। तुम कह दो कि मशरिक और मगरिब सब खुदा ही का है। कुल लिल्लाहिल मशरिक वल मगरिब, वो जिसको चाहता है सीधे रास्ते पर चलाता है। यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। ठीक है, क्योंकि उसका है, जिसकी तरफ वो चाहे वो उसको हुक्म दे सकता है कि किस तरफ करो। तो और कि रुख की तरफ एक खास रुख की तरफ नमाज करके नमाज पढ़ना ही नेकी नहीं है। हम्म ऐसा कि ये सिर्फ नेकी नहीं है कि सिर्फ रुख जो है वो नमाज है, अगर रुख हो गया तो नेकी हो गई। नेकी से बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, नेकी से बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। और ये वो मस्जिद है जो जिसे हम मस्जिद किबलतैन भी कहते हैं। किबलतैन आईनी का लफ्ज़ है, इसमें आखिर इसका मतलब है दो। जिस इस जगह पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, और नमाज के दौरान ही उनको हुक्म हुआ कि आप अपना रुख तब्दील कर लें। तो उन्होंने अपना रुख तब्दील कर लिया नमाज के दौरान। तो जो सहाबी थे उन्होंने भी रुख तब्दील कर लिया। और ये वो फेमस जगह है जहाँ ये आयत नाजिल हुई थी, किबले की चेंज की आयत। और इस तरह पे किबला जो है वो चेंज हो जाता है, और फिर अल्लाह ताला इस आयत को नाजिल भी करते हैं, लैसल बिर्रन तवल्लु वजुहाकुम। अच्छा, अब इसका शान नज़ूल क्या है, थोड़ी सी अभी मैंने इससे बात की, लेकिन मजीद इसके ऊपर बात करते हैं कि मुसलमानों का जब मुसलमानों का किबला बैतुल मक़दस से काबे की तरफ तब्दील हुआ, तो यहूद और नसारा और मुशरकीन में शदीद बहस छिड़ गई कि असल नेकी किस सिमत की तरफ करने में है। ज़ाहिरी इबादत पर फ़ख्र, यहूद मशरिक़ की तरफ और नसारा मगरिब की तरफ मुँह करते थे। वह ज़ाहिरी रुख को ही नेकी की मैयार समझते थे और उस पर फ़ख्र करते थे। असल नेकी की वजाहत अब अल्लाह ताला कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने बाज़ा फरमाया कि ज़ाहिरी अशकाल नेकी नहीं है। जो ज़ाहिरी जो आउटर हमारे जो एक्शंस हैं वो नेकी नहीं है, बल्कि नेकी दिल के ईमान, ईमान सहले और अखलाक हुस्ना का मजमूआ है। ठीक है, अब हम इसको मजीद खोलेंगे इसको। फिर मुनाफकत को रद्द कर दिया गया इसमें। बाज लोग सिर्फ जाहिरी इबादत पे इक्तफा करते हैं। ठीक है, वो कहते हैं कि बस नमाज रोजा होना चाहिए, बाकी कुछ नहीं। बाकी ठीक है सब कुछ। बाज लोग सिर्फ जाहिरी इबादत पर इक्तफा करते हैं और माशरती जिम्मेदारियों से गाफिल रहते हैं। इस आयत ने इस्लाम की जामे तालीम पेश की है, जामे तालीम पेश की है कि
होती क्या है नेकी। अब आप लोगों के लिए एक छोटा सा टास्क है। अब आप पेंसिल लें, पे पकड़ें, मुझे बताएं कि अब सूरत अल असर को जहन में रखें। और सूरत अल असर के अंदर अल्लाह ताला ने हमें चार शर्तें लगाई थी कि जो ये चार शर्तें पूरी करेगा वो ही कामयाब होगा। अब इस आयत के अंदर आप अंडरलाइन करें कि इसमें इन्नल्लज़ीना आमनू, ईमान कौन कौन सी बात पर है, कौन कौन सी आयत का कौन सा हिस्सा है जो ईमान को कवर कर रहा है, आयत का कौन सा हिस्सा है जो अमले साले को कवर कर रहा है, आयत का कौन सा हिस्सा है जो तवासो बिल हक को कवर कर रहा है, और आयत का कौन सा हिस्सा है जो तवासो बिल सब्र को कवर कर रहा है। आपको मैं 2 मिनट्स देती हूँ, शुरू कीजिए। आई होप आप लोग के पास पेन पेंसिल होगा। आप ईमान की हेडिंग देख के उस पर नीचे लिख दी जो जो ईमान, जो चीज़ें ईमान में आ रही हैं। फिर ऊपर अमले साले की हेडिंग देख के फिर अमले साले में लिख दीजिए जो जो चीज़ें आ रही हैं। फिर तवासो बिल हक की हेडिंग देख के उस तवासो बिल हक के नीचे आपके नज़दीक वो चीज़ें आ रही हैं। फिर तवासो बिल सब्र की हेडिंग देख के उनके नीचे वो लिख दीजिए जो सब्र के अंदर आ रहा है। और फिर शेयर कीजिए मेरे साथ। जी, आप में से अगर किसी ने कर लिया तो शेयर करें। जी, कोई है? जी, ओके। मैं बताती हूँ आपको। नेकी यही नहीं कि तुम अपने चेहरे मशरिक और मगरिब की तरफ है, तो बल्कि असल नेकी उसकी उसकी ये है कि जो ईमान लाया अल्लाह पर। अब सबसे पहले ये जो है, यहां से लेकर यौम आखिरत पर, फरिश्तों पर और किताबों पर, अंबिया पर, ये आ गया आपका ईमान, न लजीना आमनु। फिर आता है और दिया उसने माल उसकी मोहब्बत में रिश्तेदारों को, यहां से लेकर गर्दनों के छुड़ाने से और फिर जक़ात तक, ये जो आ गया आपके अमले साले। ठीक है, हुकूक अल्लाह हुकूक इबाद दोनों आ गए। फिर आता है और पूरा करने वाले अपने अहद के जबकि कोई मुआहिदा कर ले, तवासो बिल हक में आएगा ये। तवासो बिल हक के अंदर ये आ गया। और फिर आता है हमारे पास और बिलखसूस सब्र करने वाले, फिक्र फाका में तकालीफ और मसाइब पर और जंग के वक्त, ये आ जाता है अब हमारा तवासो बिस सब्र। तो चारों के चारों अब आपको यहाँ नजर आ रहे हैं, चारों के चार बाब आपको यहाँ नजर आ रहे हैं। और इसकी मैं आपको डिवीजन भी दिखाती हूँ, एक मिनट ठहरिए। यहाँ मैं आपको दिखाती हूँ। ये आ गया आपके सामने, ये देखिए, इसको मैंने टेबल में बनाकर आपके लिए लेकर आई हूँ कि ईमान के अंदर ये आ गई। ठीक है, ये नेक अमाल में आ गया जो तमाम हिस्से। तवासो बिल हक में आएगा वादा पूरा करना, और सब्र में ये तीनों सिचुएशन जो जो कि अभी इंशाल्लाह हम इसको मजीद डिस्कस करेंगे। अब आप देख रहे हैं कि बिल्कुल ये बिल्कुल एक किस्म की रिफ्लेक्शन है, एक किस्म की रिफ्लेक्शन है सूरतुल असर की। सूरतुल असर की एक किस्म की ये रिफ्लेक्शन है कि अल्लाह ताला जो है हमें बता रहे हैं कि देखें, अब पूरी और नेकी की हमें एक डेफिनेशन भी वो दे रहे हैं, नेकी की एक पूरी हमें डेफिनेशन दे रहे हैं। अब हम आते हैं एक बहुत ही खूबसूरत कॉन्सेप्ट की तरफ कि आखिर में या एक्चुअली ये बिर का मतलब क्या होता है। और इसके ऊपर मैं एक्चुअली बुक में से पढ़ूंगी, डॉक्टर साहब ने बड़ा ही खूबसूरत एक्सप्लेन किया है, और वो आप जरा सुनिए मेरे साथ। अब लफ्ज बिर पर गौर कीजिए, जिसको मायने को हमने नेकी की लफ्ज से ताबीर किया है, लेकिन इस लफ्ज की असल रूह क्या है और नेकी से इसकी मुनासबत क्या है, इन अमूर पर गहरो गौर व फिक्र की जरूरत है। इनके हरूफ असलिया, इसके रूट लेटर्स जो हैं वो बा रा रा है। ठीक है, आप देख रहे हैं बा रा, अलबिर जो है उसका रूट लेटर है बा रा रा। इसी मादे से लफ्ज बिर बना है और इसी से एक दूसरा लफ्ज बर बना है। ठीक है, बिर और बर,
بنا ہے۔ چنانچہ بحر و بر اردو میں عام طور پر مستعمل ہے، مطلب سملیرٹی ہے، اور تمام اردو دان جانتے ہیں کہ بر کے معنی خشکی کے ہیں۔ بر اور بر میں جو قدر مشترک ہے پہلے اس کو سمجھ لیجئے۔ انسان جب، غور سے سنیے گا اب، انسان جب سمندر میں ہوتا ہے تو ہچکولے لگتے ہیں، سمندری طوفان کا اندیشہ رہتا ہے، اور انسان کو ایک تشویش لاحق رہتی ہے، اسے وہ اطمینان و سکون حاصل نہیں ہوتا جو خشکی پر ہوتا ہے۔ لیکن انسان جب ساحل پر اترتا ہے اور جیسے ہی اس کے پاؤں بر خشکی پر لگتے ہیں، اطمینان اور سکون کی ایک کیفیت اسے فی الفور حاصل ہو جاتی ہے۔ یہی اطمینان اور سکون اس لفظ کی اصل روح اور جان ہے۔ کتنا خوبصورت کانسیپٹ ہے یہ۔ تو وہ جو سکون ملتا ہے نا جب ہم زمین پہ لینڈ ہو جاتے ہیں۔ پچھلی قسط میں عرض کیا گیا تھا کہ انسان کے وہ اعمال، اب سنیے، انسان کے وہ اعمال جو اسے قلبی سکون عطا کرتے ہیں، وہ جو ضمیر کی خلش کو مٹاتے ہیں، جو تسکینی باطنی کا موجب ہوتے ہیں، انہی کو ہم نیکی کے عنوان سے منسوب کرتے ہیں، جس سے ہمیں سکون ملتا ہے، تسکین ملتی ہے جن اعمال کو کرنے سے۔ ایکچولی وہ ہے بر، اس سے کہتے ہیں ہم بر۔ کتنا خوبصورت کانسیپٹ ہے یہ، جس سے سکون میں آ جاتے ہیں آپ۔ جیسے اپنے سب کا ایک جملہ ہے کہ نیکی کا ایک نشہ ہوتا ہے جس سے آپ کو سکون ملتا ہے، اور کیا ہوتا ہے کہ فرشتے جو ہوتے ہیں وہ آپ کے دل پر ہاتھ رکھ دیتے ہیں جب آپ کام کرتے ہیں، جب کسی کی مشکل حل کرتے ہیں، جب کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں، جب کہ آپ صدقہ کرتے ہیں، کسی کے لیے آپ اچھی ایڈوائس کرتے ہیں، اس کی مشکل حل کر دیتے ہیں، اس کی مشکل آسان کر دیتے ہیں، تو یہ کسی کے کام آتے ہیں، ہمدردی کے ساتھ خدمت خلق کرتے ہیں، تو یہ تمام چیزوں میں ہمیں سکون ملتا ہے۔ یہ جو سکون ہے یہ ہے ایکچولی اصل میں نیکی۔ اب علماء جو ہیں ان کا اس آیت کے بارے میں کیا اپینین ہے؟ سب سے پہلے امام ابن کثیر، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے 3 بنیادی ارکان نیکی بیان کیے ہیں، ٹھیک ہے؟ صحیح ایمان، مال کا خرچ اور اعمال صالح۔ صرف ظاہری رسوم کی نیکی سمجھنا جہالت ہے۔ متقی وہ ہے جس کا دل، زبان اور عمل تینوں موافق ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اب مولانا مودودی کیا کہتے ہیں؟ یہ آیت اسلام کا منشور اخلاق ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ اخلاق ہے، یہ ایمان، ادائیگی حقوق، عبادات اور صبر، چاروں مل کر انسان کو متقی بناتے ہیں۔ صرف نماز روزہ کا کافی نہیں ہے جب تک معاشرتی ذمہ داریاں ادا نہ ہوں، ٹھیک ہے؟ تو اس میں دونوں ہیں، حقوق اللہ بھی اور حقوق العباد بھی۔ اچھا، اگر آپ نے ارد گرد آپ دیکھیں تو آپ کو اپنے مختلف آپ کو گروپس نظر آئیں گے جن کے ہاں نیکی کا بہت مختلف تصور ہے، لیکن ہم سب کے اندر نیکی کا تصور ہے، نیکی ہے ہمارے اندر۔ نیکی جو ہے، اس کے اوپر وہ آیت ٹھہر میں لے کر آتی ہوں، ٹھہر یہ رہا، ٹھیک ہے؟ ہم سب کو پتا ہے نیکی کیا ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جب پیدا کیا ہے نا تو ہمارے اندر وہ ان بلٹ تھی، وہ ہم پیدا ہوئے ہیں ان بلٹ، جسے ہم فطرت کہتے ہیں، کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بہت جگہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بتایا کہ تم جب پیدا ہوئے نا، ہم لوگ جانتے ہیں کہ نیکی کیا ہے اور برائی کیا ہے، لیکن اس کو پریکٹیکلی ڈیمانسٹریٹ کرنے کے لیے ہمیں کتابیں بھیجی گئی اور کتابوں کو سمجھانے کے لیے ہمیں رسول بھیجے گئے ہماری طرف، لیکن ہم پیدا ہوئے ہیں اپنے رب کو، ہم اپنے رب کو جانتے ہیں، الستو بربکم، اللہ تعالیٰ سے ہم نے معاہدہ کیا ہوا ہے، اور اسی طرح ہمارے اندر وہ چیز جو ہے وہ پیدا ہے، آلریڈی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ شمس کے اندر، وَالنَّفْسِ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَاهُمَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، اور انسانی جان کی قسم، اور اسے ہمیں پہلے توازن اور درستگی سے دینے والے کی قسم، پھر اس نے اسے اس کی بدکاری اور پرہیزگاری کی تمیز سمجھا دی، کہ نفس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بدکاری اور پرہیزگاری دونوں کا جو کانسیپٹ وہ ڈالا ہوا ہے، مطلب خیر اور شر ہمیں پہلے ہی پتا تھا جب ہم پیدا ہوئے، فَالْهَمْهَمَاهَا فَجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، ہمارے اندر آلریڈی موجود ہے وہ کانسیپٹ۔ پھر بہت خوبصورت ہے سورہ انسان کے اندر، مجھے آیت بہت پسند آئی ہے، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، بے شک ہم نے اسے حق اور باطل میں تمیز کرنے کے لیے شعور اور بصیرت دی، وہ جانتا ہے، اس کو شعور دیا، بصیرت دی ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کی مرضی ہے کہ وہ
शुक्र गुजार हो जाए, ईमान का शुक्र कि ईमान मिलने पर शुक्र गुजार हो जाए, या नाशुक्रा हो जाए उसको रद्द करके। तो इन्ना हदई ना हो सबीला, हमने उसको रास्ता दिखा दिया है। रास्ता किस चीज का? खैर और शर का रास्ता। हम पैदा ही हुए हैं, जानते थे हम खैर और शर को। ठीक है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है, तो अब आप देखेंगे कि अब हम सब के अंदर आपको मुख्तलिफ तबकात के अंदर मुख्तलिफ उसकी डेफिनेशन नजर आएंगे। इवन जो सबसे बुरा तबका जो होता है, कंसिडर किया जाता है, जिस तवाइफ है, प्रोस्टिट्यूशन जो है, उनके यहाँ भी एक कॉन्सेप्ट है। आप देखेंगे कि वो जो ताज़िए चलते हैं मुहर्रम के, उनके साथ साथ वो चलती हैं। उनके नज़दीक ये काम अच्छा है। मज़ारों पे जाके वो कवालियाँ करती हैं और नाते पढ़ती हैं, वॉट एवर। उनके नज़दीक ये कॉन्सेप्ट, ये किस्म का एक नेकी कर रही हैं वो। ठीक है। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर एक चीज़ है जिसे हम ज़मीर कहते हैं। हम्म? उस ज़मीर को हमें खामोश रखना, उसी वक्त वो खामोश रख सकते हैं जब हम एक अपने आप जस्टिफाई करेंगे कि नहीं, मैं कुछ तो अच्छा काम कर रही हूँ, क्योंकि हम सब जानते हैं अच्छा काम क्या है। तो एक उसको अपने ज़मीर को मुतमईन रखने के लिए हम नेकी करते हैं। लेकिन अपने हम सब के अपने एक सेट ऑफ स्टैंडर्ड को हमने सेट किया कि ये नेकी है। अल्लाह ताला कहते हैं मैं आपको बताता हूँ नेकी क्या है। अब आप देखिए कि अब आपको एक और तबका आपको नजर आता है, जैसे हम कारोबारी लोग कहते हैं। ठीक है। अब कारोबारी लोग जो होते हैं, जो जो स्पेशली जो दीन के साथ जुड़े होते हैं, वो आपको उनके यहाँ ज़कात भी अदा करेंगे, वो लोग नमाजों में भी पूरी पाबंदी होगी, बेवाओं को भी वो सपोर्ट करेंगे, लेकिन वो टैक्स में चोरी करेंगे, मिलावट कर सकते हैं, वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी करेंगे। हाँ, ये तमाम काम करेंगे। मतलब वो कुछ चीज़ें वो ठीक है, लेकिन बाकी चीज़ें वो उस पर चोरी करते हैं, डंडी मार रहे हैं। फिर आपको लिबरल्स नज़र आते हैं, जहाँ नमाज रोज़ा ज़कात पर्दा वगैरह कुछ आपको नज़र नहीं आता, लेकिन वो कहते हैं हमारा मामला अल्लाह के साथ है। लेकिन इंसान को हमेशा जो है अपने सारे जो फ़राइज़ हैं पूरी तरह अंजाम देने चाहिए। हमें ऑनेस्ट होना चाहिए। हमें अपने वादे पूरे करने चाहिए। तो वो कहते हैं कि उनके नज़दीक नेकी सिर्फ ये है। ठीक है। तो अभी आपको सबको नजर आ रहा है, इन सब के अंदर इन मुख्तलिफ जो तबकात हैं, उनके अंदर एक नेकी का कॉन्सेप्ट है। अल्लाह ताला कहते हैं कि नहीं, मैं आपको बताता हूँ नेकी होती क्या है। अब नेकी जो है उसके दो एस्पेक्ट होते हैं, एक बातनी और एक जाहिरी। अब कुछ फिरके जो हैं वो सिर्फ जाहिरी के ऊपर फोकस कर रहे होते हैं, और कुछ फिरके जो कुछ कुछ ग्रुप्स नॉट फिरके, कुछ ग्रुप्स जो हैं, तबकाती ग्रुप्स जो होते हैं, वो सिर्फ बातनी के ऊपर उनका जोर होता है। हालांकि नेकी जो है इन दोनों का है, लेकिन बातिन के अंदर जब होती है तो जाहिर में आती है। लेकिन अगर वो सिर्फ जाहिर में नजर आ रही है और बातिन में नहीं, तो वो कबूल ही नहीं होती है। इन्नमल अमाल बिन्नियात। है ना, हम सब जानते हैं इस चीज को, इन्नमल अमाल बिन्नियात। लेकिन वो आपको जाहिर में अगर आपको नजर आ रहा है, लेकिन वो उसके बातिन में वो नहीं है, तो वो कबूल ही नहीं होगी वो। अब इसी के ऊपर हम लोग मजीद इंशाल्लाह आगे बात करते हैं। सबसे पहले अब हम ईमान की तरफ आते हैं। ईमान, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें ईमान खमसा जो है बहुत डिटेल में बताए गए। अल्लाह पर ईमान और आखिरत पर ईमान। अच्छा, अल्लाह, ये दो जो है ना ईमान, अगर ये दो ईमान है ना, तो बाकी जो तीन ईमान है ना, उनको हम ब्रैकेट लगाकर मिडिल में ले आए। अगर ये दो हैं अगर ये दो हैं अल्लाह पर, अब ये है कि ये इंसान ये नेकी जो करता है, उसके उसके पीछे मोटिव क्या होता है? वो क्या चीज है जो इंसान को नेकी करने पर मजबूर करती है, वो नेकी करना चाहता है। हम्म? हम क्यों उठ रहे हैं आजकल फजर की नमाज के लिए? 3:30 बजे, पौने 4 बजे, 4 बजे क्यों उठ रहे हैं? क्यों हम कपड़े बदल के सो क्यों नहीं जाते? क्यों उठते हैं हम लोग? क्यों? क्योंकि हमारा इस बात पर ईमान है कि मेरी रब से मुलाकात है। अल्लाह पर ईमान। अब मुझसे इस नमाज के बारे में सवाल किया जाएगा। मोटिव ये है। आखरत पर ईमान। अब देख रहे हैं इसमें आखरत और, तो या तो फिर अल्लाह से मोहब्बत की वजह से वो उसके दो कॉन्सेप्ट होते हैं इस मोटिव। अल्लाह का खौफ या उसकी मोहब्बत, या आखरत की जो अकाउंटेबिलिटी है कि वो हिसाब किताब होना है मेरा, यौम हिसाब है। ये दो वो मोटिव हैं जो इंसान को नेकी पर साबित कदमी देते हैं, स्टेडफास्टनेस देते हैं। तो हाँ, अब ये जो आ रहे हैं, ये तीन जो है, फरिश्तों पर ईमान, किताबों पर ईमान और नबियों पर ईमान, इनको आप अगर देखें तो ये एक ही है, ये है ईमान बिल रिसालत। कैसे? कि किताबें भेजी गई फरिश्तों के जरिए, किन पर? नबियों पर। एक ही ईमान है ये, बिल रिसालत। इसको हम ब्रैकेट कर सकते हैं इसके साथ, क्योंकि ये फिर इन तीनों का जो ईमान, इन तीनों पर ईमान जो है वो एक्चुअली ईमान बिल रिसालत है। किताबों पर ईमान है,
فرشتوں پر اگر ایمان ہوگا تو ہمیں یقین ہوگا کہ وہ کتابیں جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہیں، اپنی کتابوں پر ایمان آئے گا، اور پھر یہ کہ نبی اللہ تعالیٰ جو نبی بھیجیں، تو یہ ایمان بالرسالت ہے۔ تو یہ تو ہو گیا رب اور اللہ پر ایمان، یہ ہو گیا آخرت ایمان۔ ایمان بالرسالت کی ضرورت کیوں ہے ہمیں؟ کیوں؟ کہ جو کتابوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو ہدایات دی ہیں، یہ نبی جو ہیں اس کو پریکٹیکلی ڈیمانسٹریٹ کرتے ہیں ہمارے لیے، ہمیں کر کے دکھا دیتے ہیں اس کو، ہمیں اس کو کر کے دکھا دیتے ہیں تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ باؤنڈریز کیا ہیں۔ جیسے آپ کرسچینٹی کو لے لیں، یہ جو راہب جو بنے ہیں یہ لوگ، یہ راہب ان کے اندر جو یہ لوگ راہب بن جاتے ہیں، پریسٹ بن جاتے ہیں، دنیا چھوڑ دیتے ہیں، ہر چیز، شادی وغیرہ نہیں کرتے، کوئی کچھ نہیں کرتے، یہ کیا ہے؟ یہ نیکی ہی کو ایگزیجریٹ کیا ہے نا، انہوں نے نیکی کو ایگزیجریٹ کیا ہے۔ اب ان کو وہاں ان کی باؤنڈری پتہ نہیں تھی، اتنا ایگزیجریٹ کر کے وہ لے گئے کہ ہم نے دنیا جوڑ دینی ہے رب کے لیے، ہم نے معاشرے کے اندر رہنا ہی نہیں ہے۔ تو یہ کیا کانسیپٹ ہے کہ یہ ان کے ہاں نیکی جو ہے وہ حد سے نکل گئی، حد سے نکل گئی، اسی لیے نبیوں کو بھیجا گیا۔ آپ کو پتہ ہے کوئی بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک 3 صحابی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے پاس آئے کہ آپ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول بتائیں۔ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس طرح کرتے ہیں، کہتے ہیں اچھا وہ تو اللہ کے نبی ہیں، وہ تو معاف کیے، میں تو شادی نہیں کروں گا۔ ایک کہتا ہے میں شادی نہیں کروں گا، ایک کہتا ہے میں ساری رات نماز پڑھوں گا، ایک کہتا ہے کہ میں دن رات روزے رکھوں گا۔ تو پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو انہوں نے آ کے ان کو کریکٹ کیا اور ان سے کہا کہ نہیں، میں یہ سارے کام کرتا ہوں، میں سوتا ہوں، میں شادی بھی کرتا ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں، اور نہیں روزے نہیں بھی رکھتا۔ تو وہ پریکٹیکلی ڈیمانسٹریٹ کرنے کے لیے ہمیں نبی بھیجے گئے ہیں تاکہ ہم اپنی باؤنڈریز کے اندر ہیں، کیونکہ جب انسان خود اپنی لاجک یوز کرتا ہے نا تو پھر اس کو نہیں پتا کہ باؤنڈری کہاں ہے، کہ ہمیں باؤنڈریز بتا دی گئی ہیں جب ہمارے نبیوں نے اس کو پریکٹیکلی ہمیں پرفارم کر کے دکھا دیا۔ وہ ہمارے لیے ایک قسم پوائنٹ آف ریفرنس بن جاتے ہیں، پوائنٹ آف ریفرنس بن جاتے ہیں یا فریم آف ریفرنس بن جاتے ہیں، ایک کامل نمونہ ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے، ٹھیک ہے؟ وہ ہمارے لیے ایک کامل نمونہ بن جاتے ہیں۔ تو یہ بات ہو گئی، آگے چلتے ہیں۔ تو یہ ہم نے ایمان کو کور کر لیا۔ تو یہ ان 5 چیزوں پر جو ایمان ہے یہ پریکٹیکل، یہ ایکچولی وہ چیز ہے جو کہ پھر عمل صالح جو ہیں وہ ظاہر ہوتے ہیں۔ جب ان چیزوں پہ ایمان آتا ہے تو پھر عمل صالح جو ہیں وہ ہمارے لیے کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اب عمل صالح کی طرف آتے ہیں۔ اب عمل صالح کی جو لسٹ ہے یہاں وہ ہے اردو والا، یہ رہا۔ سب سے پہلے رشتہ داروں کو مال دینا۔ اب آپ کچھ تھوڑی سی حیران ہوئی ہیں یہاں، ایمان کے فوراً بعد مال کی بات آ گئی، حالانکہ ہم جب پڑھتے ہیں ارکان پڑھتے ہیں اسلام کے، اس میں سب سے پہلے شہادہ اور اس کے بعد کیا آتا ہے؟ نماز۔ یہاں نماز کا ذکر نہیں ہے، نماز کا ذکر بعد میں ہے، پہلے مال کی ڈسٹریبیوشن کے اوپر زور دیا گیا، پہلے مال کے اوپر ڈسٹریبیوشن پر زور دیا گیا۔ کتنی حیرانگی کی بات ہے یہ، ہے کہ نہیں؟ رشتہ داروں کو مال، پھر القربا، جو قریبی جو رشتہ دار ہیں ان کو پریفر کیا جانا، ان کو پریفر کرنا۔ اور یہ آرڈر بہت امپورٹنٹ ہے، یہ آرڈر جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ، جس آرڈر میں جس کو بتایا گیا، ٹھیک ہے؟ قریبی رشتہ داروں کو، اور یہ فطری ترتیب ہے کہ پہلے چیریٹی بگنز فرام ہوم، فطری ہے یہ، صحیح ہے؟ اچھا، قرابت دار یعنی اپنے قریبی عزیز رشتہ داروں کو، ٹھیک ہے، اور جو مشکل اور تکلیف میں ہوں، پھر یتیموں کو، پھر مسکینوں کو۔ مسکین جو لفظ ہے یہ نکلا ہے مسکنت سے، جسے کم ہمتی بھی کہتے ہیں، ایسے لوگ جن کی ہمت جواب دے گئی ہو، جو اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہو پا رہے، خود کفیل نہ ہو، جو بہت کوشش کر رہے ہیں لیکن خود کفیل نہیں ہو رہے، ٹھیک ہے، انہیں مسکین کہتے ہیں۔ پھر مسافروں پہ جو حالت سفر میں سب کچھ اپنا کھو بیٹھے ہیں اور وہ ضرورت مند ہو گئے، حالانکہ بیک ہوم وہ ہو سکتا ہے جہاں سے وہ آئے ہیں وہ بڑے اچھے تھے، ویل آف تھے۔ پھر غلاموں کو، ضرورت مندوں کو ہو گیا، غلاموں کو، ضرورت مندوں جو دست، ہاں جو سوال کرتے ہیں، سائلین، جو سوال کرتے ہیں، جو کہ آپ سے مدد مانگنے آتے ہیں، ٹھیک ہے، مال کی مدد، ان کی آپ مدد کریں۔ پھر ہے غلاموں کو گردنیں چھڑانے میں، گردنیں چھڑانے کا جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا، ایسے تمام لوگ جو آج کل کی جو انٹرپریٹیشن ہے اسکالرس کی، کہ جو قرض کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں،
جو کوشش کے باوجود نکل نہیں پا رہے، تو آپ ان کو بجائے تھوڑے تھوڑا منتھلی دینے کے بجائے آپ ایک لمپ سم دے کر ہیں کہ تم اپنا اس کو سارا ادا کرو اور اپنا کاروبار خود سے شروع کرو، اپنے پاؤں پر کھڑے ہو، جس کے اوپر یہ بہت آرگنائزیشنز کام بھی کرتی ہیں کہ لمپ سم دیا جائے تاکہ وہ اپنے اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں، بجائے یہ کہ وہ پھر وظیفوں پر لگے ہوں۔ ٹھیک ہے نا جی؟ اچھا، اب آ رہی ہے نماز قائم کرنا۔ دیکھیں کہاں جا کے نماز آئی ہے، اور پھر آئیے زکوٰۃ، پھر آئیے زکوٰۃ۔ یہ بڑی حیرانگی کی بات نہیں ہے، اگر پہلی دفعہ آپ نے یہ آیت پڑھی ہے غور سے، تو آپ کو یہ بڑی بڑی عجیب بات لگے گی آپ کو، یہ کہ خدمت خلق اور انسانی ہمدردی جو ہے وہ فوراً ایمان کے بعد آ گئی، فوراً ایمان کے بعد آ رہی ہے، اور یہ چیز جو ہے یہ نوٹ کرنے والی ہے۔ وہ بڑا خوبصورت وہ شعر بھی ہے اس کے اوپر، اقبال کہا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، اطاعت کے لیے کم نہ تھے کرو بیاں، مطلب فرشتے، درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، اطاعت کے لیے کم نہ تھے کرو بیاں۔ نبی وسلم کی حدیث ہے، جو شخص دل کی نیکی سے گیا وہ تمام رحمت سے گیا، جو شخص دل کی نیکی سے گیا وہ تمام رحمت سے گیا۔ اچھا، اب آ، ایک منٹ ہے یہ، ہاں ہاں، اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو زکوٰۃ ہے یہ فرض ہے ہم پر، اور یہ وہ گروپس ہیں جن کو زکوٰۃ دی جاتی ہے۔ زکوٰۃ ایکچولی صرف ایک قسم کا ہمیں پلگ اتارنا ہوتا ہے بوٹل کا، کم از کم اتنا تو کرو، کم از کم اتنا تو کرو۔ ابھی جو میں نے آپ کو لسٹ بتائی ہے صدقات کی لسٹ ہے، یہ زکوٰۃ کی لسٹ نہیں جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس وقت۔ ان لوگوں کو مال خرچ کرو، زکوٰۃ دینے کے بعد ان پر مال خرچ کرو، یہ صدقات کی لسٹ ہے یہ قسم کی۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بڑی اس چیز سے آپ کو تھوڑا اور ایک اندازہ ہو جائے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لوگوں کو یہ معالتا نہ ہو کہ مال میں صرف زکوٰۃ کی ادائیگی ہے، یہ تو فرض ہے، اس کے علاوہ بھی تمہارے مال میں حاجت مندوں کا حق ہے۔ اور پھر انہوں نے یہ آیت پڑھی، ان فی المال حقا سے بالزکوٰۃ، یہ والی آیت 24 کی بات ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو تمہارے مالوں میں حاجت مند ان زکوٰۃ کے علاوہ بھی ان کا حق ہے، زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے۔ اور یہ ایک قسم کا پلگ اتارنا ہوتا ہے تاکہ پھر بوٹل کھل جائے اور پھر صدقات بھی نکلے، یہ قسم کا منیمم ہے۔ ٹھیک ہے؟ ایک قسم کا منیمم ہے۔ ایک منٹ ہے، جیسے یہ آیت بہت مشہور آیت ہے، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به علیم۔ تم اس وقت تک نیکی کے درجے کو حاصل نہیں کر سکتے جب تک تم خرچ نہ کرو جس سے تمہیں محبت ہو۔ ٹھیک ہے؟ مما تحبون وما تنفقون، جس سے تمہیں محبت ہو، اس وقت تک نیکی حاصل کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہ جو ہمارے دلوں سے جو کپڑے اترے ہوتے ہیں، جو پرانے ہو چکے ہوتے ہیں، جو چیزیں گھر سے پرانی ہو چکی ہوتی ہیں، ان کو دیکھ کر ہم کہتے ہیں ہم نے نیکی کی ہے؟ نہیں، نیکی اصل میں کیا ہے کہ وہ چیز دو تم، یہ اصل نیکی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، کچھ اسکالرس کہتے ہیں نا، جو آپ کے نفس پر بوجھ پڑے اس کو نیکی کہتے ہیں۔ کہ نفس کو بوجھ مطلب جب آپ اتنا مال دیں کہ آپ کے نفس آگے سے چیخے دس از ٹو مچ۔ تو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، جب تک کہ تم وہ خرچ نہ کرو جو تمہیں پسند۔ اب کبڑ میں سے اپنا بیسٹ سوٹ نکالے نا، تب پتہ چلے گا آپ کو، بجائے یہ کہ جو آپ کے چھوٹے ہو گئے ہیں، یا تنگ ہو گئے ہیں، یا کچھ اور ہو گیا۔ لن تنالوا، تو یہ ہے وہ اس کا اردو ترجمہ بھی میں آپ کو دیتی ہوں، چوتھی صورت ہے، چوتھا سپارہ ہے یہ، تھنک آیت نمبر اس کا یہی ہے۔ ٹھیک ہے؟ یہ ہے کہ مومنو، جب تک تم ان چیزوں میں سے جو تمہیں عزیز ہیں راہ خدا میں صرف نہ کرو گے، کبھی بھی نیکی حاصل نہیں کر سکو گے۔ تو یہ کبھی بھی نیکی حاصل نہ کر سکو گے۔ اچھا، تو جو زکوٰۃ اور صدقات میں فرق کیا ہے؟ زکوٰۃ جو ہے یہ فرض ہے، صدقہ جو ہے فرض نہیں ہوتا ہے، لیکن بہت زیادہ اس کو ریکومنڈ کیا گیا ہے۔ زکوٰۃ جو ہے یہ تو ایک رکن ہے نا ہمارے اسلام کا، لیکن جو صدقہ ہے وہ رکن نہیں ہے۔ جو صدقہ ہے، سوری، جو زکوٰۃ جو ہے اسپیسیفک ریٹ، جو کہ ہمیں سب کو پتہ ہے 2.5% ہوتا ہے، لیکن صدقہ جو ہے اس کا کوئی ریٹ نہیں ہے، وہ بڑا چھوٹا صدقہ ہو سکتا ہے۔ زکوٰۃ کا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے کہ ایک سال ہونے کے بعد اینولی ہم پے کرتے ہیں، صدقہ جو ہے اس کا کوئی ٹائم پیریڈ نہیں ہے۔
गिवन टू स्पेसिफाइड रेसिपिएंट्स, ज़कात के लिए जो ग्रुप्स हैं अल्लाह ताला ने कुरान में हमें बता दिए गए हैं। लेकिन जो सदकात है वो किसी को भी दिया जा सकता है, चाहे वो ज़रूरतमंद हो या ना हो। फिर सदकात माल भी होता है, और माल के अलावा भी कई चीज़ें जो है वो सदकात के अंदर आती हैं। ठीक है जी। अच्छा, ये तो फर्क हो गया। एक चीज़ और मैं कवर करना चाह रही हूँ, ठीक है। अच्छा, अब अब आप ये देखें, ये बहुत खूबसूरत सूरत है, बहुत मुझे ये सूरत बहुत पसंद है। सूरह लैल, इसके अंदर अल्लाह ताला बताते हैं, रास्ता दिखा, दो रास्ते हैं, जैसे अभी पहले आपको मैंने बताया कि इम्मा हदई ना हो, मैंने उसको हदायत दे दी है। इन्ना हदई ना हो सबीला। अब यहाँ देखिए, अगर इस सूरत को आप देखें, इसके अंदर भी बिल्कुल वही बात चल रही है। अल्लाह ताला दो रास्ते दिखाते हैं कि एक ये रास्ता भी है, वो रास्ता भी है। कि कसम है रात की जब वो ढांप ले, सूरह लैल के अंदर है ये, और दिन की जब वो रोशन हो, और कसम है उस हिकमत की, उस हुकमत के पैदा किए उसने नर व मादा, और कसम है उसकी जिसने पैदा किए नर और मादा। बेशक तुम्हारी कोशिशें मुख्तलिफ किस्म की हैं। इन्ना सायाकुम लशत्ता। अब वो कोशिशें क्या हैं? दो हैं वो। सो वो जिसने दिया माल अल्लाह की राह में और वो डरता रहा, फअम्मा मन आता वत्तका। माल जिसने दिया वो डरता रहा, वह सदका बिल हुस्ना, और सच माना भलाई को। उसने कहा कि हाँ ये हक है, भलाई जो है वो हक है। फसनुयस्सिरुहु लिल युसरा, सो तौफीक देंगे हम उसको उस राहत के रास्ते की। तो जो हक को चुन लेगा, अल्लाह ताला उसके लिए हक आसान कर देगा। वह अम्मा मन बखिला वस्ता, बखल का जो बुखल जो लफ्ज़ है वही। वह अम्मा मन बखिला वस्तागना, और जिसने बुखल किया और बेनियाजी बरती। बुखल, दिल के टाइट होते हैं, सख्त होते हैं माल देने में। वक़ज़्ज़ब बिल-हुस्ना, और झुटलाया भलाई को। फसनुयस्सिरुहु लिल-उसरा, तो हम पहुंचाएंगे उसे सख्ती में। ये दो रास्ते हैं, तो जो मर्जी रास्ता चुन ले। तो ज़कात इज मिनिमम, ये मिनिमम है। ये जो सदकात हैं, ये क़यामत वाले दिन साया देंगे जब कोई साया नहीं होगा। द बिलीवर्स शेड ऑन द डे ऑफ रेजरेक्शन विल बी हिज सदकात। जो उसका सदके होंगे वो उसका साया बनेंगे जब कोई भी साया नहीं होगा। ठीक है। और सदका एक्सटिंग्विशेस सिन एज वाटर एक्सटिंग्विशेस फायर। और जिस गुनाहों को जला देता है, जैसे पानी आग को जला देता है, इस तरह सदका जो है वो गुनाहों को जलाता है। ठीक है। तो ये जो सारे काम अभी हमने किए, ये किसके अंदर आ रहे हैं? ये अब हमने डिस्कस कर लिया आमले सौले। हमने ईमान भी डिस्कस कर लिया और अमले सौले भी डिस्कस कर लिए। अब इसकी हमने सारी किस्में जो हैं वो हमने डिस्कस कर ली हैं। हमें जरा बस जल्दी से चेक कर लूँ, मैंने कोई पॉइंट अभी कोई छोड़ तो नहीं दिया बीच में। हाँ, ये थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं इसको, बिस्मिल्लाह। जो शख्स दिल की नरमी से महरूम रहा, वो कुल खैर से महरूम हो गया। जिनके दिल सख्त होते हैं वो खैर से महरूम हो जाते हैं। लिहाजा उस शख्स पर रहम नहीं फरमाता अल्लाह उस शख्स पर रहम नहीं फरमाता जो इंसान पर रहम नहीं करता। अब देखो वो चीज़ दोबारा आ रही है बिल्कुल ईमान के बाद। अल्लाह उस शख्स पर रहम नहीं फरमाता जो इंसानों पर रहम नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ये खुद हदीस कुदसी है ये, अ, कुल की कुल मखलूक अल्लाह के कुंबे की मानंद है। लिहाजा अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो क्या उसके कुंबे यानी मखलूक से मोहब्बत नहीं होगी? एक हदीस कुदसी में है, अल्फाज है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला शिकवा फरमाएंगे, ए मेरे बंदे मैं भूखा था, मैंने तुझसे खाने का मांगा तो तूने मुझे खिलाया नहीं। ए मेरे बंदे मैं नंगा था, मैंने तुझसे चाहा कि मुझे कपड़ा पहना दे, तूने मुझे दिया नहीं। बंदा अर्ज करेगा, ए परवरदिगार तू पाक है इससे कि तुझे भूख लगे या उरियानी लायक हो। अल्लाह फरमाएगा, मेरा फलां फलां बंदा जो तेरे पास उस वक्त हाजिर हुआ था वो भूखा था, और फलां बंदा जो तेरे पास उस वक्त आया था उसके पास सितर पोशी के लिए मुनासिब लिबास नहीं था। उनका हाथ तुम्हारे सामने 10 सवाल बनकर आया था, वो मेरा ही हाथ था। अंदाजा लगाइए, ये अहमियत है हमारी दीन में हाजतमंदों की हाजत रवाई का। इसके लिए वो हदीस भी है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि तुम्हारे तुम्हारे पास कोई घोड़े पर भी बैठकर आए ना,
تو اس کو نہ کرو. اب گھوڑے سے کیا مراد ہے؟ کہ اس کے پاس بڑی اچھی کار بھی ہو. آپ کہیں گے اس کے پاس اتنی اچھی کار ہے یہ مجھ سے مانگ رہا ہے. آپ اس کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ دیں کہ اس کے کیا حالات چل رہے ہیں اور اس کو کچھ نہ کچھ دے دیں. استاذ ایسے لیے کہتی ہیں کہ جب بھی ہم سفر کرتے ہیں نا جہاں پاکستان میں گاڑیوں میں، تو لوگ آ کے وہ کھڑکی گاڑی کی لائٹس پہ کھڑی کھڑی ہوتی ہیں، بچے مانگتے ہیں، تو کہتے ہیں اپنے بیگز میں کچھ چیزیں رکھا کریں تاکہ ان کو کچھ نہ کچھ ہر ایک کو دیں، کچھ نہ کچھ دیں. خالی ہاتھ کسی کو نہ چھوڑیں. سائلین کو وہ سائل ہے وہ، اور اس میں سائلین کا لفظ استعمال ہوا ہے. جو بھی آئے اس کو دیں. اور اگر واقعی آپ کے حالات اتنے ٹائٹ ہیں تو پھر اچھی بات کریں اس کو. اس طرح اس کو منع کریں کہ وہ برا نہ منائے، برا نہ منائے، کہ وہ ہرٹ نہ ہو. ٹھیک ہے جی. اب یہ ہو گیا. اب ہم آتے ہیں تواصو بالحق، جو تیسری شرط ہے. تیسری شرط حق کی بات. اور اس کے اندر بڑی آپ کو بڑی عجیب سی یہ بات لگے گی کہ اس کو واپس چلتے ہیں، تھوڑا اس کو ذرا وہ کرتے ہیں، ری ریڈ کرتے ہیں اس پیسج کو تاکہ ہم لوگ واپس آئیں آ، ترجمے کی طرف. یہ رہا. ٹھیک ہے. ترجمہ ہے. اور اب یہ ہاں. اور پورا کرنے والے اپنے عہد کے جب کہ کوئی باہم معاہدہ کر لیں. معاہدہ مطلب کانٹریکٹ. معاہدہ کانٹیکٹ کر جب آپس میں ان کا کانٹریکٹ ہو جاتا ہے تو وہ جو ہے وہ تواصو بالحق کے اندر آتا ہے کہ اپنے وعدے جو پورے کرنا ہے. یہ کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ تو اس میں آتا ہے، تواس اس میں آتا ہے، عمل صالح میں آتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ نہیں، یہ جو ہے یہ تواصو بالحق کے اندر آتا ہے کیونکہ یہ بہت بڑا کانسیپٹ ہے. یہ حق یہ صرف یہ جو ہم جو شادیاں جو کرتے ہیں، یہ شادی جو ہے یہ بھی ایک کانٹریکٹ ہے. اللہ سے بھی ہمارا کانٹریکٹ ہوا ہوا ہے کہ نہیں؟ تو یہ بہت بڑا کانسیپٹ ہے یہ. آ، اس کو پڑھتے ہیں. آ، ہمارے سارے معاملات معاہدے کانٹریکٹس پر مبنی ہوتے ہیں. ایک مزدور کو آپ نے 8 گھنٹے کام کرنے کے لیے رکھا اور آپ نے اس کی ایک اجرت کی مقرر کی، یہ ایک معاہدہ ہے، کانٹریکٹ ہے. اسی طرح اگر کسی کو ماہانہ کام پر ملازم رکھا جائے تو وہ بھی ایک کانٹریکٹ ہے. یہ فرائض ہیں جو ان اوقات میں ادا کرنے میں اس کے عوض تمہیں تنخواہ ملے گی. پھر آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت اکثر کاروبار کانٹریکٹس کی بنیاد پر ہی ہوتے ہیں. سپلائی، تعمیرات کا کام وغیرہ وغیرہ، یہ سب کانٹریکٹس کی بنیاد پر چل رہے ہیں. بلکہ ہمارے جو سوشل معاملات ہیں وہ بھی اکثر و بیشتر کانٹریکٹس کی بنیاد پر چل رہے ہیں، چاہے وہ تحریری معاہدے ہوں. چنانچہ شاید آپ کے علم میں ہو کہ شادی کو بھی ایک سماجی اور عمرانی کانٹریکٹ قرار دیا گیا ہے. نیکی کی بحث میں ایفائے عہد کی بڑی اہمیت ہے. دینی اور محاسبہ اخروی کے اعتبار سے اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے بھی لگائیے کہ سورۃ الاسراء میں امر کے صیغے میں فرمایا گیا وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ ان العہد کان مسئولا، کہ اپنے عہد پورا پورا کرو کیونکہ تمہیں تمہارے عہدوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. تمہیں تمہارے عہدوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص وعدے کا پابند نہیں اس کا کوئی دین نہیں. کوئی دین نہیں. کتنی سخت بات ہے یہ. لیکن یہ ہے. اس کے اوپر کچھ آیتیں میں اور لے کر آئی ہوں. ہاں، ابھی پہلے والی میں نے کور کر لی ہے. تو دوسری ہے سورہ نمبر 16 اور اس کی آیت نمبر ہے 91. اور وہ ہے and fulfill the covenants of Allah when you have covenant. Okay. وَأَوْفُوا بِعَهْدِ اللَّهِ إِذَا أَحَدتُّمْ، اور جب تم خدا سے عہد واثق کرو تو اس کو پورا کرو. اور اچھا، اللہ سے وعدے کب کرتے ہیں؟ جب ہم کوئی نظر مانگتے ہیں کہ ایسا کوئی کام ہوگا تو میں پہ یہ کروں گی، ہے نا. کچھ لوگ کہتے ہیں جب قسم اٹھاتے ہیں جب کسی بات پر. تو یہ تمام چیزیں کیا ہیں؟ یہ ایک قسم کے عہد ہیں جو کہ پورا کرو. اینڈ او یو بلیو فلفل یور ابلیگیشنز. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ او جو ایمان لائے ہو اپنے فرائض پورے کرو. یہ فرائض جو ہے اللہ سے وعدے ہیں ہمارے، ان کو پورا کرو. یہ فرائض جو ہیں اللہ سے وعدے ہیں ہمارے، ان کو پورا کرو. پھر اللہ تعالیٰ آگے جا کے کہتے ہیں سورہ 61 کے اندر او یو بلیو وائی ڈو یو سے دیٹ وچ یو ڈو ناٹ ڈو. تم وہ کیوں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. اللہ تعالیٰ کے نزدیک موسٹ ہیٹفل اٹ از وین ود اللہ دیٹ یو سے دیٹ وچ یو. اللہ تعالیٰ کو بہت اس چیز سے برا لگتا ہے جب تم
जो कहते हो वो करते नहीं हो। तो वादा जो है, इसको बहुत बड़ी अहमियत है, इफाई अहद की बहुत ज्यादा अहमियत है, और ये नेकी के अंदर कंसीडर किया जाता है, नेकी के अंदर कंसीडर, और तवासो बिल हक के अंदर डॉक्टर साहब ने इसको रखा है। अब हम आते हैं लास्ट, सब्र की तरफ। अब सब्र की यहाँ तीन किस्में बताई गई हैं, वापस इसको रिविजिट करते हैं आयत को, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं वसाबिरीना फिल बासाई व दर्राई व हीनल बास। अब यहाँ सब्र की तीन सिचुएशंस हमें बताई गई हैं, वसाबिरीना फिल बासाई व दर्राई व हीनल बास। ठीक है, कि अब आखिरी बात जो है वो साबरीन बासाई व दराई व हीनल बास। यहाँ साबिर, यहाँ जो सब्र की जो तीन बताई गई हैं उसमें सबसे पहले जो है वो है, सबसे पहले साबरीना फिल बासाई, इसका तर्जमा हम ऐसा करेंगे, अल्लाह के सदको, हाँ, जो बासा है इसका तर्जमा होगा फिक्र फाका। फिक्र फाका, फिक्र फाका मतलब गुर्बत में, कब वो सबर करते हैं, फिक्रो फाका में, जो गुर्बत में वो सबर करते हैं, अफ्लिक्शन जिसे हम बोलते हैं, एडवर्सिटी जिसे बोल सकते हैं, कि वो फिक्र, इस उर्दू में ये है, जब वो फिक्रो फाका के अंदर जो है, मुश्किलात जो है उसके अंदर वो, डॉक्टर साहब ने इसका ये तर्जुमा किया है, फिक्रो फाका और तंगी के अंदर वो उसका सबर करते हैं। फिर फिल बास दर्रॉय, और दर्रा जो लफ्ज़ है ये दरर से निकला है, तो तकलीफ, तकलीफ चाहे जिस्मानी तकलीफ हो जो बीमारी की जरूरत हो सकती है, या कोफ्त, जहनी कोफ्त, जब अनोय होता है इंसान, जब इंसान अनोयड होता है किसी चीज से, कोफ्त होती है जब किसी चीज से, तो ये जो तमाम चीजें, इन पर सब्र करना। ठीक है, फिक्र फाका भी हो गया, बासा दरा, दरा वो है जहनी अजियत और कोफ्त के मौके पर। फिर आखिर में है वहीन अल्बास, और जब साबित, जब आपने किसी चीज पे स्टैंड लिया है, अपने खैर के ऊपर स्टैंड लिया है, तो आप उसके ऊपर जम जाएं, और फिर जो आप पर पड़े उसको झेलें, उसको झेलें, उसको कहते हैं वहीन अल्बास। और फिर उस जमाने में तो फिर जंग की सूरत चली, जंग तक चली जाती थी बात, है ना, तो फिर अपनी जान जो है वो हथेली पर रखकर निकलना, कि क्योंकि कि मैं जो हूं, जो मेरी ये बात है, मैं हक पर हूं, और दूसरी पार्टी के साथ उसके ऊपर जंग की सूरत, जंग की हालत में चले जाना, ये तमाम चीजें जो हैं वो क्या हैं, सब्र के अंदर आती हैं। ये तीन किस्म है सब्र की यहां बताई गई, फिक्र और फाका में, तंगी में, ये पहली हो गई, मुसीबत, जिस्मानी मुसीबत हो या जहनी कोफ्त हो, ये दूसरा हो गया, और फिर हीनल बास, कि वो आखिरी सूरत में आप उसको लेकर चले जाएं, कि वो आप हक के लिए फिर आप अपनी जान हथेली पर रखकर आप बातिल से लड़ें। आज इसको हम पढ़ते हैं, इसको वो ये कि हाँ, अब आखिरी बात आई है, तो खुद यहां से बात शुरू करते हैं। सबर किस किस काम में मतलूब है, इसका बयान आगे की आगे आएगा। फिक्र फाका, तंगी और जिस्मानी या जहनी कोफ्त, और जहनी और कोफ्त के मौके पर नकद जान हथेली पर रखकर मैदान में जंग में आ जाने के मरहले पर। इस बात से एक चीज आपके सामने सामने वाज़ेह हो जानी चाहिए, वो ये कि बड़ा बुनियादी फर्क ये है कि एक राहिबाना तस्वुर नेकी में और कुरान मजीद के इस तस्वुर नेकी में जो इस आया मुबारक में बयान हो रहा है, राहिबाना तस्वुर नेकी में नेक लोग मैदान छोड़कर और माशरे से फरार फरार इख्तियार करके गारों और कुओं में जंगलात में जाकर तपस्या करते हैं। इस्लाम का मामला यह है कि वो लोगों को ऐन माशरे और तमद्दुन के मंझधार में रखकर नेकी की तलकीन करता है। फिर ये कि पसपाई और फरारियत नहीं है, बल्कि बदी के साथ कशाकुशी और पंजा आजमाई और उसकी आंखों में आंखें डालकर उसके साथ मुकाबला करने का सबक और तलकीन है। नेकी का दुनिया में बोलबाला करने के लिए मसाइब झेलना, फिक्र व फाका बर्दाश्त करना, यहाँ तक कि जान की बाजी खेल जाना, इस्लाम के नज़दीक नेकी की मेराज है। फिर ये कि ये सब्र जो है, ये क्यों अल्लाह ताला ने सूरह सद के अंदर एक शर्त रखी है, क्यों अल्लाह ताला ने कहा है वलनबलवन्नकुम, मैं तुम्हें जरूर बे जरूर आजमाऊंगा, बिशैइन मिनल खौफी, खौफ के साथ, वजूई
भूख के साथ। वो नक्स मिनल अम्वाली, ये तुम्हारे जो नुकसान होता है मालों का। वल अनफुसी, नुकसान किसका? अनफुसी व समारात, जानों का नुकसान। व समारात, फलों का नुकसान। तो फले जो है, वो फल जो है, वो सिर्फ और सिर्फ किसान की बात ही नहीं हो रही। फल जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, फल जो हमारे बच्चे हैं, फल जो हमारी इन्वेस्टमेंट्स हैं, फल जो हमारी मेहनतों का समर है जो, ठीक है। ये वबशर साबिरीन, इनके लिए ही खुशखबरी है, जो कि इनके नुकसान के ऊपर वो सब्र कर जाते हैं। ये अल्लाह ने अब और मजीद सिचुएशन इस आयत के अंदर मजीद आपको सिनारियोज दिए हैं। किस चीज के अंदर? हम मैं तुम्हें जरूर आजमाऊंगा खौफ में। जब किस चीज का, जब आपको मुस्तकबिल का खौफ होता है। हंगर, भूख के साथ, जब रिस्क में कमी या कमी होती है। लॉस ऑफ वेल्थ, जब माल हमारा जाया होता है। लाइव्स, जाने, जब हमारे करीबी रिश्तेदार हमारे प्यारे हमें छोड़ जाते हैं। फ्रूट्स, जो हमारे फल होते हैं, हमारी मेहनतों के फल होते हैं, हमारी औलादें हैं, हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, हमारे कारोबार हैं, ठीक है, हमारी इन्वेस्टमेंट्स हैं, हमारे घर हैं। हाँ, बट गिव गुड टाइडिंग्स टू द पेशेंट, लेकिन कुछ खबरी किसको दो? जो कि इनके नुकसान के ऊपर सब्र कर जाए, क्योंकि ये मेरा टेस्ट है। ये मेरा टेस्ट है। बड़ी खूबसूरत जो आयत है कुरान के अंदर, सूरह लुकमान के अंदर। जब अपने बेटे को वो वसीयत करते हैं ना, तो अपने बेटे को क्या कहते हैं? और तुम्हें जो तकलीफ पेश आए उस पर सब्र करो, बेशक ये बड़ी हिम्मत का काम है। और डॉक्टर साहब इसको कहते हैं, जो तुम पर पड़े उसको झेलो। उसको तो तुम्हारे इस तरह किया था। और जो तुम पर पड़े उसको झेलो, झेलो, आई मीन बेयर करो उसको। और ये बड़ा हिम्मत का काम है, वमा युलक्काहा, बड़ा हिम्मत का काम है ये। हाँ? और बहुत मुश्किल है सबर, सबर बहुत कड़वा है, बहुत कड़वा है सबर। तो सबर किस चीज किसके पर है? सबर जो है, उसको हमने, सबर जो नाम क्या है, किस चीजों का है? साबित कदमी का नाम है सबर। क्या अब हमने साबित कदम हो जाना है? हमने हक का रास्ता चुन लिया है। अब हमें उस पर साबित कदम हो जाना है, उस पर जम जाना है हमें। परसिवरेंस कर, सुपर परसिवियर करना है उसके ऊपर। फॉरबेरेंस, बर्दाश्त करना है खूबसूरती के साथ। हिलम का जो कॉन्सेप्ट है, हिलम कि सब्र जमील है, ये किस्म का इंड्योरेंस, बर्दाश्त करना। फॉरबेरेंस, जिसमें आप इतनी खूबसूरती के साथ करना बर्दाश्त। रिस्ट्रेंट, और फिर अपने आप को काबू रखना, रोक के रखना अपने आप को, अपने आप को कंट्रोल करना जो है। रुक जाना और रोके रखना, ये एक किस्म की छोटी सी डेफिनेशन। रुक जाना, किसी चीज पर जम जाना, और रोके रखना अपने आप को। मैंने गुनाह से बचना है। जब माशरे के अंदर जो गलत ट्रेंड्स हैं, मैंने उनके खिलाफ मैंने खड़ा होना है, मैंने आपको रोकना है। मैंने वो प्रेशर नहीं लेना अपने ऊपर। जहाँ माशरे के अंदर उस चीज जो बुराई है उसको इतना ज्यादा प्रैक्टिस किया जाता है कि वो नॉर्मलाइज हो चुकी है। और जो नहीं करना चाहता वो अब नॉर्मल नजर आना शुरू हो जाता है। वो अब इस हद तक वो बुराई कॉमन हो जाती है कि जो नहीं करना चाहता वो स्टैंड आउट होता है। इस हद तक हम लोग जब चले जाते हैं, और माशरे में है ना, कई चीजें ऐसी हैं वो इतनी नॉर्मलाइज हो गई हैं कि जो नहीं करता वो स्टैंड आउट होता है। बड़ी खूबसूरत मुझे लगी थी ये, तो मैंने कहा आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। सबर इज लाइक swallowing समथिंग बिटर विदाउट displaying एनी distaste ऑन योर फेस। जब हम लोग सबर करते हैं तो हमारे चेहरों से पता चल जाता है कभी कभी। लेकिन जब आप प्रैक्टिस, सबर एक मसल है, जब इसको करते हैं करते करते हैं ना, तो फिर जैसे हम लोग अगर थोड़ा सा वजन उठाए तो आवाजें निकालते हैं ना। लेकिन जो जो प्रॉपर जो होते हैं, लिफ्ट, जो वेट को लिफ्ट करने वाले जो उठाते हैं, उनको कुछ भी वजह, समथिंग वेरी नॉर्मल फॉर देम, बिकॉज उन्होंने अपने मसल्स को इतना वो ट्रेन किया होता है। तो सब्र भी एक मसल है। इसको इस लेवल तक हमें लेकर जाना है कि हमारे चेहरे से भी पता ना चले कि हम सब्र कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत कड़वा घूंट है। ये बहुत कड़वा घूंट है। अच्छा, अब हम आते हैं इसकी हमारी जिंदगी में अहमियत क्या है। ये तो अहमियत तो ज़ाहिर हो ही चुकी है, लेकिन मुख्तलिफ जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने इसके ऊपर बात की है। अब देखिए हमारी जिंदगी में इसकी अहमियत, इस आयत की।
मजहबी रसूम बेमुकाबला हकीकी नेकी। जैसे कि मैंने पहले बताया था कि एक ग्रुप है जो कि हाँ उनके यहाँ सिर्फ रिचुअल्स हैं, लेकिन जो तकवा है वो नहीं है। आज हम में से बहुत से लोग सिर्फ ज़ाहिरी इबादत पर फख्र करते हैं मगर माशरती जिम्मेदारियों से गाफिल रहते हैं। ये आयत इस गलत फहमी का इलाज है। फिर समाजी इंसाफ और फलाह आमा, यतीमों, मस्कीनों और मुसाफिरों की मदद सिर्फ खैरात खैरात नहीं, ये मोमिन की बुनियादी जिम्मेदारी है। हमारे माशरे में फलाही काम इस आयत की अमली तफसीर है। वादा निभाना, कारोबारी मामलात, अज़वाजी जिंदगी और सरकारी फराइज में वादा पूरा करना इस आयत का मुतालबा है। बेवफाई मोमिन का शेवा नहीं। बड़ा खूबसूरत जुमला ये। मुश्किलात में सब्र, दौरे हाजिर का सबक। आज के दबाव, बीमारी, सॉरी, आज के दबाव मतलब प्रेशर में, दिन का जो प्रेशर होता है, सोशल प्रेशर और माशरती बहरान में साबिर रहना ईमान की इलामत है। सब्र का मतलब मायूसी नहीं, ये सरगर्म इस्तकामत है। फिरका वारियत से बालातर। इसका एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट ये भी है कि हर मसलक के लोग इस आयत के मयार नेकी पर मुत्तहिद हो सकते हैं। ये आयत तमाम इख्तलाफात के बावजूद मुश्तरका इस्लामी शनाख्त फराहम करती है। तो इसके आप एक कंप्लीट डेफिनेशन दे दी है अल्लाह ताला ने, सॉरी, अल्लाह ताला ने एक कंप्लीट डेफिनेशन दी है। उसमें बातनी चीजें भी लेकर आ रहे हैं अल्लाह ताला, और उसमें जाहिरी अमाल भी लेकर आ रहे हैं अल्लाह ताला, और बताया कि दिस इज द कंप्लीट पिक्चर। 3D पिक्चर है ये नेकी की। ये एक रुख नहीं है सिर्फ, सिर्फ एक टिप का फिक्र जो हम जो कुछ लोगों ने अपने अपने जो एक एक सेल्फ क्रिएटेड डेफिनेशन प्रैक्टिस करते हैं वो लोग। अल्लाह ताला ने कंप्लीट 3 डायमेंशनल पिक्चर हमें दे दी है। दिस इज व्हाट नेकी इज, दिस इज व्हाट पाइटी इज। और फिर असल में आखिर में जो बात बड़ी खूबसूरत की कि यही उलाइक लजीना सदकू व उलाइक हुमुल मुत्तकून, यही वो सच्चे लोग हैं और यही हैं वो जो लोग जो मुत्तकी हैं। अब आप किसी को मुत्तकी कहने से पहले सोचिएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये कंप्लीट हमें डेफिनेशन दे दी है। उलाइक लजीना सदकू व उलाइक हुमुल मुत्तकून, सच आर द ट्रूथफुल वंस, सच आर द गॉड फियरिंग वंस। ये हैं जो मुत्तकी हैं। तो ये डेफिनेशन दी गई है हमें नेकी की, उलाइक लजीना सदकू व उलाइक हुमुल मुत्तकून। ठीक है। तो अब आप देख सकते हैं कि ये किस तरह ये सूरत जो है, सूरत ये आयत जो है, किस तरह सूरत अल असर को मजीद उसने खोला है, उसने ईमान को मजीद खोला। इन लजीना आमनु, अब हमने ईमान खमसा देखे हैं, 5 के 5। वह आमिल सहूलियत, अब हमें आमिल सहूलियत की एक लिस्ट, अब इस लिस्ट में भी और ऐड होंगी। 20 लेसन आए, इमेजिन। अब अगर अगर मैं आपकी जगह हूं तो मैं इसको एक्चुअली एक रजिस्टर बनाऊंगी कई पेजेस का, इस मतलब एक लिस्ट बनाना शुरू कर दूंगी जिसमें मैंने, अब मैं जो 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 ईमान की बात बता आपने ईमान के अंदर चीज़ें लिखते जाएंगे हर लेसन के बाद। फिर जब आपका ईमान साले डिस्कस होंगे अगले लेसन में, आप हमारे साले जो है फिर उसके अंदर ऐड करती जाएंगी। फिर आगे जाके मैं तवासुल बिल हक को और मजीद खोलूंगी, और तवासुल बिल हक के अंदर और इसको एडिशन ऐड करेंगे। फिर मैं सबर को और खोलूंगी, तो फिर आप सबर में इसमें और ऐड कीजिएगा। क्योंकि अब अब इस चीज़ को मजीद मजीद हमने खोल रहे हैं, अब इसको ओपन कर रहे हैं। ठीक है जी। ओके। तो ये अब आपने देखा कि हमने किस तरह सूरत अल असर की एक किस्म की रिफ्लेक्शन देखी है हमने, इसको मजीद हमने यहाँ खोला है। और अब आपके सामने मजीद जमीन, आपका माइंड खुला होगा। ईमान क्या है, अमल साले क्या है, तवासो बिल हक क्या है, तवासो बिस सब्र क्या है। ठीक। कोई क्वेश्चन है तो पूछिए। कोई क्वेश्चन, कोई फीडबैक, कोई कमेंट। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू अस्सलाम नज़ीर warahmatullahi भाई। wabarakatuh। what a beautiful lesson, full of energy। अल्लाह ताला आपकी इस एनर्जी को और इंक्रीज करे। आमीन। आप में आज एक एनर्जी मिडिल ऑफ द लेसन मैंने फ्यू टाइम नोट की है। इट वाज ब्यूटीफुल। आपने खैर और शर की बात की और ये भी कहा कि अल्लाह ताला ने इंसान को सलाहियत भी दी कि वो खैर और शर में चॉइस करे। तो खैर करते वक़्त क्या ये शैतान के हमले होते हैं या फिर ये हमारी चॉइसेस होती हैं?
خیر جو ہے وہ الہام، خیر سب سے پہلے، خیر جو سب سے پہلی سورس ہمارے پاس کتاب ہے، کتاب الہی ہے، ٹھیک ہے نا جی. اس کے بعد پھر خیر کی طرف جو انکریج کرتی ہے چیزیں، وہ جو ہمارے ساتھ فرشتے ہیں وہ ہمیں الہام کرتے ہیں. جس طرح شیطان جو وسپر کرتا ہے نا، اس طرح ہوں، فرشتے جو ہیں وہ بھی ہمیں الہام کرتے ہیں. کبھی کبھی آپ نے نوٹ کیا ہوگا زندگی میں، آپ کہیں بیٹھے ہوئے کوئی چیز کام کر رہے ہیں، یکدم ایک آپ کو ایمان رش ہوتا ہے. ایک ٹرم ایک میرے ٹیچر نے کریٹ کی ہوئی ہے، ایمان رش ہوتا ہے. اور مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے ایک خاتون تھی، ایک لڑکی، ینگ لڑکی تھی، بڑی پرابلم میں تھی وہ. تو میں نماز کے باہر بیٹھی ہوئی تھی، اور میرے خیال آیا کہ میں مجھ سے بات کرتی ہوں، اس کا وہ مسئلہ حل ہوا ہے کہ نہیں ہوا. میں نے اس کو فون کیا، اور آگے سے وہ کہہ رہی میں نے رات کو تہجد پڑھی تو میں رو رو کے اللہ سے دعا کی تھی، اور دیکھیں آپ نے یہ میرا مشکل، میرا کام حل کر دیا. وہ یکدم مجھے کیوں میرے بیٹھے بیٹھے وہ میرے دل میں کیوں یہ ارج ہوئی کہ میں اسے کانٹیکٹ کروں. تو یہ اللہ کی طرف سے خیر جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. جو خیر ڈھونڈتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو خیر، اس کے خیر کے راستے اس کے لیے آسان کر دیتا ہے، وہ راستے بناتا ہے پھر. اور شر جو ہے وہ وسپرز ہوتے ہیں، وہ شیطان کے وسپر ہوتے ہیں جو ہمیں شر کی طرف ابھارتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایکول چوائس دی ہوئی ہے پھر خیر اور شر کے لیے. خیر جو ہے وہ ہمیں، فرشتے جو ہے وہ خیر کی طرف انکریج کرتے ہیں، اور شیطان جو ہے وہ بھی شر کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے. تو پھر یہ ہماری چوائس ہے. نہ ہدین نہ سبیلا، تلوار کہتے ہیں نا، میں نے تمہیں راستہ دکھا دیا ہے، اما شکورا و اما کفورا. تمہاری مدد ہے، تمہاری مرضی ہے. شکر کرنے والے ایمان والے بن جاؤ، یا پھر نہ شکرے بن جاؤ، کفر کفر کرو. صحیح. اور ایک اور بات آپ نے سائل کی آج بات کی ہے ڈیورنگ دا لیسن، کہ جو ہم، مدد کرنے کے حوالے سے، جو آج کل پاکستان میں جو پروفیشنل گداگری ایک قسم کی جو ہے وہ بہت زیادہ، ہم، اسپیشلی جب آپ لوکل شاپس وغیرہ پہ جاتے ہیں، بازار وغیرہ جاتے ہیں، یا مطلب شاپنگ وغیرہ کے لیے، تو اکثر جو ہے نا وہ اس طرح کا سینیریو ہو جاتا ہے کہ وہ ہم گو اپ کر جاتے ہیں. ہم، تو اس سچویشن میں کیونکہ اتنی زیادہ بڑھ چکی ہے، بلکہ یہ میں کل ہی نیوز پہ بھی یہ چیز دیکھ رہی تھی کہ لوگ پریشان ہیں، جو لوکل ایریا کے لوگ ہیں، کہ وہ لوگ پریشان ہیں کہ یہ جو پیشہ ور گداگری ہوتی ہے، کہ ایک اگر انسان آپ کے پاس آیا تو پیچھے ایک ہجوم چلا آتا ہے. ہم، تو ہم. اس کے سلسلے میں مطلب آپ، ہم ایک دو کو دے کے بس فیڈ اپ ہو جاتے ہیں کہ بس اب گاڑی کا شیشہ بند کر دو، موو ہو جاؤ. تو وہ کہاں ہاں پہ تو سٹینڈ کرتے ہیں؟ جیسے میں نے کہا نا، استاذہ نے بڑی اچھی بات کی تھی ہمیں، اپنی چیزیں اپنے پاس کوئی نہ کوئی چیز رکھا کریں. سویٹس یہ رکھ بھی لیں، آپ نے ذکر کیا. سویٹس رکھ لیں، وہ سپاریاں رکھ لیں، بچے ہوتے ہیں لالی پاپس رکھ لیں. کوئی ایسی چیزیں جو ان سے خوش کر دیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہوتی ہیں، جو مطلب وہ کافی زیادہ بھی آپ لے کر رکھ سکتے ہیں. کسی کو کچھ نہ کچھ دے دو، دعا دے دو اس کو، کچھ بھی نہیں، اس کو دعا دے دو، پیار سے اچھا، یہ جو مسکرانے سے. پیشہ ور اداکار ہے، پھر ان کو وہ چیز تو نہیں چاہیے ہوتی لیکن ہم کہ who are we وہ to who are, اپنا who are نسخے we to دکھائیں گے، نہیں judge. نہیں یہ رہنے تو مجھے کھانا بھی نہیں چاہیے، مجھے پیسے چاہیے، نقد چاہیے صرف. who are we to، ٹھیک ہے بس میرے پاس یہ لے لو. who are we to judge. تو میں تو اس پہ ڈاکٹر صاحب کبھی یہ حدیث ہمیشہ میرے مائنڈ میں ہوتی ہے کہ اس گھوڑے پر بھی بیٹھ کر آئے نا، اس کو بھی کچھ دو. تو وہ سائل کو اللہ تعالیٰ نے سائل کا لفظ بہت زیادہ قرآن میں، سائل پوچھنے والے پوچھنے والے پوچھنے والے. پلے سیف، کچھ نہ کچھ دے دو. نہیں تو جو لیفلیٹس جو رکھے ہوتے ہیں ہمیں بیگز میں، وہ پکڑا دو، دیکھو یہ کلمہ پڑھا کرو، یہ کیا کرو، وہ کیا کرو، یہ کرو وہ کرو. کچھ نہ کچھ آپ دیں، سویٹس دے دیں، کچھ دے دیں. مطلب 10 روپے، 5-10 روپے کیا آج کل، کچھ 5-10 روپے کچھ بھی نہیں ہوتے، پینیز بھی نہیں ہوتے. وہ دے دیں کچھ نہ کچھ. لیکن جھڑکنا نہیں ہے، جھڑکنا نہیں ہے. کچھ پتہ نہیں کہ ان میں کوئی واقعی کوئی ایسا جو جینون ہو. جی. جزاک اللہ خیر ناصفہ جی. وعلیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام وبرکاتہ. کیا بتاتا ہوں. کیسے ہیں نازیہ؟ ٹھیک ہے. الحمد للہ. ہاں اچھا نازیہ، میرا ایک کوشچن تھا کہ جیسے آپ نے کہا کہ یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے، اور ہمارے اندر کی جو خیر ہوتی ہے اور فرشتے اس کو الہام کرتے ہیں، میں اس چیز سے 100% ایگری کرتی ہوں. میں نے بہت دفعہ ایکسپیرینس کیا آپ والی بات کہ سڈنلی بیٹھے بیٹھے دل کرتا ہے اچھا وہ فلاں نے فلاں ٹائم پوچھا تھا تو شاید میں نے اس وقت نہیں غور کیا تو میں پتہ نہیں کتنی ضرورت ہوگی. لیکن بہت سارے ٹائم ہم یہ بھی کر جاتے. اچھا چلیں، اس کا تو آپ نے جواب دے دیا. میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ خیر کرتے کرتے ہم ایک بلڈ اپ کر لیتے ہیں، جیسے نیکیوں کا پہاڑ کرتے کرتے
اور جس کے پاس نیکی زیادہ ہوتی ہے شیطان اس کو ہی زیادہ تنگ کرنے آتا ہے، اس کی نیکیاں ہی ویسٹ کرانے آتا ہے کہ اوکے اب اس نے بہت زیادہ یہ اچیو کر لیا تو میں اس کو پھونک مارتا ہوں جا کے. تو کیا وہ مائنس ہو جاتی ہیں جو ہم نے اتنی محنت اتنی کوشش کر کے وہ ہم نے ایک سارا وہ کیا ہوتا ہے؟ تو کب اگر میں وہ ایسی ایسی کوئی کسی کا دل دکھا دیتی ہوں یا کسی کو جھڑک دیتی ہوں جیسے آپ نے کہا فقیر آ گیا ہے اور میں پیچھے اتنی وہ کرتی آ رہی ہوں کہ وہ مائنس ہو جائیں گی ساری، مجھے دوبارہ سے بلڈ اپ کرنا پڑے گا. نہیں نہیں، آپ کی وہ مائنس نہیں ہوں گی، جو آپ کی نیکیاں وہ تو ہیں، لیکن وہ گناہ آپ ہے. کا ایڈ ہو جائے گا، وہ گناہ ایڈ ہو جائے گا، اوکے. گناہ ایڈ ہو جائے گا، وہ مائنس وہ نہیں ہوں گی. وہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. لیکن آخرت میں جب ہوگا تو وہ جب ایڈ جب وہ تولی جاتی ہیں، تو آپ کو جی پتہ ہے نیکیاں اور بدی پہ تولی جاتی ہیں نا، تو لی جائے گی، جی ہاں، بالکل. وہ لی جائیں گی، تو دیکھی جائیں گی کون زیادہ ہے. پھر صحیح. پھر سب سے بڑی بات کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی آیت ہے قرآن میں کہ آ، نیکی برائی کو مٹاتی بالکل ایسے ہے ہے. نا. جی یہ فارمولا زندگی میں رکھنا چاہیے. جی جو ہی آپ بالکل کبھی ایسے. سلپ ہو نا، جو ہی جی سلپ ہو نا، فوراً اس نیت کے ساتھ نیکی کریں کہ میں نے ابھی جو برائی کی ہے میں نے اس کو مٹانا ہے. ٹھیک. ہمیں رکھنا ہی نہیں ہے اس کو، ہوں. ہم نے فوراً اس کو وائپ کرنا ہے. ٹھیک. جو ہی ہم سلپ ہوا، جو کہ ہم سب ہوتے ہیں، سب ہوتے ہیں، جی بالکل سب ہوتے ایسے ہیں، ہی. وہ آتا فوراً. ہے نا وسوسہ لے کے اور اس پہ ہم ایکٹ کر دیتے ہاں ہیں. ایگزیکٹلی. تو ہم سب ہوتے ہیں، تو ہمیں کیا کرنا ہے کہ فوراً نیکی کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے استغفر اللہ دل کے ساتھ بولنا ہے، آپ نے کچھ صدقہ کرنا ہے، آپ نے اس شخص سے معافی مانگ لینی ہے، آپ نے اس کو انڈو کرنے کی کوشش کرنی ہے. یہ ٹھیک. چیزیں کریں گے تاکہ ہمیں نیکیوں کو اسی وقت کیپ کر سکتے ہیں جب ہم ہوں. اپنی برائیوں کو نیچے لے کر آئیں گے، ان کو کم کرتے جائیں گے. اور کم کرنے کا طریقہ یہی ہے، ان کو چھوڑ دیں گے، اس پر استغفار کریں گے، اس کو دوبارہ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے. ہے نا. انشاءاللہ یہ انشاءاللہ. فارمولا ہے، یہ ہمارا، یہ ہمیں فارمولا دیا گیا دین کے اندر یہ. اور نہ میں نے ایک اور چیز نوٹس کی ہے کہ ہمارے اندر کا سینسر بولنے لگ جاتا ہے جب ہم کسی نیکی پہ ہاں کنسسٹنٹ ہوتے ہیں نا، تو وہ جب ہم سے لغزش ہوتی ہے تو اندر کا سینسر بیپ کرتا ہے، بہت زور سے بیپ کرتا ہے، وہ بار بار خیال دل میں ہاں، آتا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. تو بس مجھے صحیح حضرت لگتا ہے کہ صاحب. نیک اعمال کا یہ ایک ہمیں صلہ بھی دیا جاتا ہے کہ وہ کیونکہ ضمیر سو جاتے ہیں برائیاں کر کر کے، تو نیکیاں کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ شاید ان نیکیوں کے اجر میں ہمارا نا وہ ایک سینسر بار بار بیپ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ نہیں کرنا، مجھے اس کو ڈانٹنا نہیں چاہیے تھا، مجھے اس کو یہ نہیں کہنا، یہ غلطی ہو گئی. تو اس کو سننا چاہیے، اس کو ہاں ضرور سننا بالکل چاہیے. بالکل بالکل. اس لیے میں آپ کو جس مثال ڈاکٹر صاحب نے پیاری مثال دی تھی نا کہ ایون جو پروسٹیٹیوشن وغیرہ ہوتی ہیں، انہیں بھی بالکل ان کا جو ضمیر جب بولتا ہے نا بہت، تو پھر کچھ نہ کچھ کرتی ہیں اپنے آپ کو کام ڈاؤن کرنے کے لیے، جو ان کا بالکل سیلف کریٹڈ ایک ہے کہ بالکل اس ایسا. طرح کرتی ہیں وہ. تو ہم سب کے اندر ایک ارج ہے، ہمیں سب کو پتہ ہے خیر و شر کیا ہے. تھینک یو. بالکل صحیح بات ہے. جی جزاک سما اللہ خیر. بھائی کے. جی سما. السلام علیکم نازیہ. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ. سما کیسی ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. اور آپ کیسی ہیں؟ الحمد للہ الحمد ٹھیک. میں اصل میں ابھی جو یہ ساری چیزیں سن رہی تھی نا، تو میرے ذہن میں جو سائلین کے حوالے سے پہلے والی بات آئی نا، تو اس میں تھوڑا سا یعنی کہ مطلب مجھے لگا کیونکہ بیسیکلی جو یعنی کہ پاکستان میں جو یہ فقیروں والا جو ایک پورا مافیا گروپ ہے نا، آپ دیکھیں تو یہ جو ہماری نیت ہوتی ہے نا تھوڑی سی ان کو دے دینا 5-10 روپے یا وہ ساری چیز، لیکن یہ چیز جب کیلکولیٹ کی گئی ہے تو ان پورے ریکٹس کی جو آمدنی ہے نا وہ اربوں تک پہنچ جاتی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ پوری کی پوری جرائم میں نشہ اور جوا اور یہ سارے جو ہیں اغوا اور اس طرح کے دوسرے تمام جرائم میں استعمال ہوتی ہے. تو پھر بجائے اس کے کہ ہم اس چیز کو پروموٹ کریں کہ یہ جو پروفیشنل فقیر کھڑے ہوتے ہیں جو آنے مانگنے والے ہیں ان کو جھڑکے نہیں لیکن اگنور کر دیا جائے، بجائے اس کے کہ ان کو دیا جائے، اس کی بجائے وہی آپ 5-10-20 روپے جو ہیں وہ کوئی کام کرنے والا ہے اس کو دے دیں. جو آپ پیٹرول پمپ پہ گئے ہیں، آپ کسی شاپ کے آپ کے لڑکے نے آپ کی ہیلپ کی ہے، آپ کا سودا لا کر دیا ہے، آپ کو آپ کے کام والے نے کیا، آپ کے پاس کوئی رائڈر آیا ہے پاکستان میں، کہ میں پاکستان کے حساب سے اس وقت یہ بات کر رہی ہوں، باہر کے حساب سے نہیں، کیونکہ پاکستان میں یہ جو سوچ ہے اس نے، آپ دیکھو نا اس کا نتیجہ اب کہاں تک نکلا ہے کہ یہ پورے باقاعدہ گروپس جو ہیں وہ عمرہ کے ٹکٹس پہ جا کے اور حرمین شریفین میں وہاں پہ جو ہے وہ کیے اور پھر انہوں نے وہاں سے نکالے ہیں. اور یہ ایک مطلب پورا اس کے علاوہ UAE والی سائڈ پر بھی اور کافی، یعنی کہ یہ
सिर्फ जुर्म ही नहीं, एक बदनामी भी और एक ठप्पा भी है आपके ऊपर। और फिर उसकी सबसे बड़ी बात क्या होती है कि उससे जो है ना ओवरऑल सब लोग जो है ना वो एक काहिल और मांगने वाले, ये चीज सबसे आसान जो जो है ना वो चीज बनती जा रही है। और फिर देखें सबसे बड़ी बात, एक हदीस भी तो है ना, अगर हम साइलिन को उनकी उनके जो यानी जरूरतमंद या वो उनको साइड पे रखें, तो एक हदीस में भी है ना कि ये लोग क्यामत के दिन इस तरह से आएंगे मांगने वाले कि इनके चेहरों पे गोश्त नहीं होगा। तो फिर इसका मतलब है कि इसमें भी हमें ये चीज मिलती है ना कि हमें इन लोगों को प्रमोट नहीं करना चाहिए जो प्रोफेशनली होते हैं। अब जैसे डेली आप बेसिस पे निकलते हैं, आपको पता है आपके रास्तों में कौन लोग जो है डेली बेसिस पे बैठे होते हैं, तो उन लोगों को 5-10 रुपए, आप यकीन करो मैंने साइकिल पे जाते हुए, मोटरसाइकिल पे जाते हुए बदहाल लोगों को, उन फकीरों को देते हुए देखा है, और जो पूरे दिन की कमाई जो है ना वो हजारों रुपए समेट कर रात को जाकर अपने जो है वो उसको दे देते हैं, और उनको क्या मिलता है, वही नशा खाना। यानी कि मतलब बेसिकली ये तो खुली बात है, एक पूरे नॉलेज उसकी बात है, इस पे तो इतने आर्टिकल्स भी आ चुके हैं कि किस तरह से ये रेट्स काम करते हैं। तो इन चीजों को डिमोट करना चाहिए, ये नहीं वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि यही चीज छोटे जुर्म से बढ़ते बढ़ते आप देखो कि ये बात अब कहाँ से कहाँ तक चली गई। यानी सिर्फ नेशनली नहीं, इंटरनेशनली भी ये जो है माफियाज वो इसी फकीरी वाले काम के जो है ना उस चीज को करें। और यही चीज ओवरऑल आपकी हमारी नेशन में ना इस चीज ने मांगने की आसानी पैदा कर दी है, यानी लोगों के लिए मांगना आसान कर दिया है, मेहनत करने से लोग कतराते हैं। वही आप किसी को कहे ना मेहनत करो काम करो, वो नहीं करेगा, वो जी उसको मुश्किल लगेगा, उसकी जगह वो कहेगा मुफ्त में दे दो। तो बेसिकली वही बात है कि नेकी मतलब वो है, लेकिन माल खर्च करने में ये चीज जरूर देखनी चाहिए कि हम जहाँ खर्च कर रहे हैं क्या वाकई ही वो सही उस पे इस्तेमाल भी हो रहा है। यानी वही बात, सबसे पहले अपने करबा, सबसे ज्यादा हम उन्हीं लोगों को निग्लेक्ट करते हैं, हमारे करीबी लोगों को जी जी ये। और फिर इसके अलावा वो लोग जिनको हम वाकई जानते हैं, जो मुस्तहिक हैं और जो सवाल नहीं कर सकते, जैसे सफेद उनकी, पुरुष होते हैं। हाँ सफेद पोश, उनकी मदद करने के भी बहुत सारे रास्ते होते हैं, जी जिनमें बगैर किसी एहसान जताए, बगैर किसी को सामने लाए, हम खामोशी से जो है वो छोटी छोटी सी मदद कर सकते हैं। तो बिल्कुल। उसमें मेरा ख्याल है कि वो चीज जो है ना वो ज्यादा अहम है, जी और जी उसका यानी कि जो है ना वो होना चाहिए जी। अच्छा, ये। यहाँ एक छोटी सी बात हम लोग और भी ऐड करें, कोशिश किया करें कि जो हम लोग स्पेशली पाकिस्तान साइड पर जब जाते हैं, यहाँ भी यहाँ की सिचुएशन ऐसी बन जाए, जैसे वो जो छोटी छोटी कुछ चीज़ें बेच रहे होते हैं, तो आप उसको ज़्यादा पैसे दिया करें। हाँ वही, मतलब 50 अगर बिल्कुल 50 का अगर लगाया तो आप उसको 80 दे दें, आप उसको 90 दे दें, उसको ज़्यादा दे दें उसको। ये भी एक बिल्कुल उनकी मदद होती है, ये भी उनका, स्पेशली वो जो छोटे छोटे से वो जो क्या कहते हैं वो रेडियां लगा कर बैठे होते हैं, सारा कुछ उनको उनकी मदद करें, क्योंकि हाँ बिल्कुल हम ऐसे लोगों को हम पहचान भी सकते हैं क्योंकि मेहनत तो कर रहे बिल्कुल। हैं। बिल्कुल। और जो जैसे बलून बेच रहे हैं या कोई हाँ चीज ले लें, आप उनसे वो चीज ले लें, थोड़ी चीज लेकर ज्यादा पैसे दे दें, बजाय एग्जैक्टली। इसके कि जो आपका शीशा तोड़ के जो है ना कोशिश कर रहा है कि आपसे जो है ना वो निकलवा ले, उनकी हौसला शिक नहीं करनी चाहिए। ये इनका एक सही जजाकल्लाह खैर, है। जजाकल्लाह खैर, थैंक यू। जी, एनीथिंग एल्स? जी। तो अब हमने कोशिश करनी है कि इसको जहन में रखना है, और सूरत अल असर का जो फर्स्ट लेसन है कि वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर। अब हम आहिस्ता आहिस्ता वो अब ईमान भी खुल रहा है हमारे लिए, आमले आमले साले की भी सूरत अल्लाह ताला हमारे सामने खोल रहे हैं, और तवासो बिल हक की सूरत भी खोल रहे हैं, और तवासो बिल सब्र की। इसको टाइम टाइम के साथ ये मज़ीद जो पिक्चर है आपके साथ ये क्लियर होती जाएगी और बढ़ती जाएगी, बड़ी से बड़ी होती जाएगी। और इंशाल्लाह जब तक हम लेसन 20 तक पहुँचेंगे तो आप देखेंगे कि एक कंप्लीट पिक्चर आपके सामने आ जाएगी, और फिर आपको समझ आएगा कि क्यों इस सूरत को कुरान का सीड कहा गया है, और एक लाइफ चेंजिंग सूरह है ये। ठीक है जी। तो इंशाल्लाह यहाँ बात को मुकम्मल करते हैं, अगर आपका कोई और सवाल नहीं है। जज़ा है कोई सवाल तो बात कीजिए। ओके। जज़ाकल्लाहु खैरन, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।